के ज़ेर इंसराम जारी आज के इस लाइव सेशन में आप सभी का खैर मकदम है। इससे कबल के बाज़ाब्ता तौर पर हमारी क्लास का आगाज़ हो, आपसे मुल्तमिस हो हमारी ऑडियो वीडियो क्वालिटी के हवाले से चैट सेक्शन में मुत्तला फरमाएँ ताकि बाज़ाब्ता तौर पर आज के सेशन का आगाज़ किया जा सके। आज के इस सेशन में हमने तकरीबन सभी स्टूडेंट्स को अलाउ किया है ताकि ये जो एक अहम यूनिट नंबर 8 सवाने निगारी के हवाले से आज हम एक नए मौजू का आगाज़ करने वाले हैं और उसको मैं आपके गोशुगुजार करना चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह आपके मैसेजेस मौसूल हो चुके हैं। आइए अब बगैर किसी ताख़ीर के आज का हमारा जो मौजू है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे अव्वल आज हम उर्दू सवाना निगारी के फ़न के हवाले से देखने की कोशिश करेंगे कि सवाने निगारी का ये जो फ़न है उर्दू अदब में, इसकी शुरुआत किस तरीके से होती है, इसके इब्तिदाई नुकूश हमें किन असनाफ़ अदब में देखने को मिलते हैं, अनासिर कहाँ कहाँ पाए जाते हैं और फिर किस तरीके से इसका इर्तिक़ा अमल में आया। गोया के पूरी तारीख़, पूरा पस मंज़र बड़ी तफसील के साथ हम इस मौजू को समझने की कोशिश करेंगे। तो उर्दू सवाने निगारी के अव्वलिन नुकूश हमें कहाँ कहाँ देखने को मिलते हैं, आया वो मसनबी में पाए जाते हैं, तज़किरे में पाए जाते हैं या फिर दूसरी ज़ुबानों से हमने मुस्तार ली है, इस सिन्फ़ को इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। फिर उर्दू के अहम सवाने निगार जैसे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली है, शिबली नोमानी है, इनके हवाले से भी हम मालूमात का जायज़ा लेंगे क्योंकि ये दोनों शख्सियात आपके निसाब का हिस्सा भी है। अब बात हो ही रही है निसाब की, तो आइए मैं आपके सामने निसाब भी पेश कर देता हूँ यूनिट नंबर 8 का। यूनिट नंबर 8 जिसका टाइटल है, जिसका उन्वान है गैर अफसानवी नस्र। गैर अफसानवी नस्र और अफसानवी नस्र में क्या फ़र्क है, इसके बाद की स्लाइड में मैं आपके सामने पेश करूँगा। जैसा कि हर यूनिट के स्टार्ट पर मैं आपको निसाब समझाने की कोशिश करता हूँ, इस यूनिट के अंदर एक साथ कई गैर अफसानवी असनाफ़ का आपने मुताला करना है। जैसे आपने पढ़ना है सवाने निगारी, खुद नविश्त सवाने निगारी, मकतूब निगारी, मजमून निगारी, इंशाइया निगारी, खाका निगारी और सफ़रनामा। इस तरीके से मुख्तलिफ़ असनाफ़ अदब को इस यूनिट में आपने पढ़ना है। इसी के साथ में हर सिन्फ के जो मारूफ राइटर है उनका तज्ज़िया, उनके अहवाल व कवाइफ और शामिल निसाब उनकी किताबों का इजमाली जायज़ा भी आपने लेना है। जैसे सवाने निगारी पर अगर बात हो रही है तो आपको अल्ताफ़ हुसैन हाली और शिबली नोमानी इन दोनों को भी पढ़ना है और उनकी जो दो किताबें हैं, एक है हयात जावेद और दूसरी है अल फारूक, इसका मुताला करना है। खुद नविश्त सवाने निगारी में अख्तरुल ईमान, आलिम सुरूर और मसूद हुसैन खान का इहाता करने, इसी के साथ में उनकी किताबें जो सामने आपको नज़र आ रही है, ये इस वक्त आपके सामने आता है, उर्दू मौजूद होंगे, ये निसाब मौजूद होगा, उसमें आप देख सकते हैं अगर आपको फ़ॉन्ट साइज़ कम नज़र आ रहा होगा तो। फिर मकतूब निगारी में आपको मिर्ज़ा गालिब और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का मुताला करना है। मजमून निगारी में सर सैयद अहमद ख़ान का, इंशाइया निगारी में सज्जाद हैदर यलदरम, कन्हैया लाल कपूर, रशीद अहमद सिद्दीकी, पतरस बुखारी, अहमद जमाल पाशा, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी जैसे इंशाइया निगारों का आपने मुताला करना है। खाका निगारी में मौलवी अब्दुल हक, रशीद अहमद सिद्दीकी, फ़रतुल्लाह बेग का इहाता आपने करना है और सफ़रनामे के बाब में सर सैयद अहमद ख़ान, शिबली नोमानी, इब्न इंशा और मुजतबा हुसैन जैसी शख्सियात का आपने मुताला करना है और उनके सफ़रनामों को भी पढ़ना है। तो आइए निसाब के ये इस मुख्तसर से तारुफ़ के बाद आज का जो हमारा मौजू है फ़न सवाने निगारी, और हमने ये देखा था कि यूनिट का नाम जो दिया गया है वो दिया गया है गैर अफसानवी अदब। तो उसको समझने के लिए ये है कि हर ज़ुबान की तरह उर्दू ज़ुबान को भी दो खानों में तकसीम किया गया है। एक को कहा जाता है नस्र और दूसरे को कहा जाता है शायरी। तो नस्र और नज़्म दो खानों में उर्दू को तकसीम किया गया, उसके दो हिस्से बनाए गए, दो पार्ट्स बनाए गए हैं। अब उर्दू शायरी की अगर अब आप बात करते हैं तो उर्दू शायरी में मसनबी, गज़ल, कसीदा वगैरह है। अब इसको भी जो है मज़ीद दो खानों में तकसीम किया जाता है। एक को कहा जाता है हैयत के एतबार से और दूसरे को कहा जाता है मौजू के एतबार से। मौजू के एतबार से जैसे हमद का मौजू चाहे वो जिस हैयत में हो, मौजू एक ही रहेगा, अल्लाह तबारक ताला की तारीफ़ व तौसीफ़। हमद है, मुनाजात, नात, मनक़बत, मरसिया, ये सब का ताल्लुक़ जो है मौज़ूई असनाफ़ अदब से है। जबकि हैयत पर मबनी जैसे सुलासी है या फिर आपका हाइको है या फिर आपका जो है रुबाई है, कता है, इनका ताल्लुक़ जो है हैयत से है।
तो नज़्म है, नस्र है, मज़ीद नज़्म को दो खानों में तकसीम किया गया है, नस्र को भी दो खानों में तकसीम किया गया है। अब नस्र में आपको क्या क्या देखने को मिलता है? दास्तान, नावल, इंशाइया, खाका, मजमून, ये तमाम तर चीज़ें आपको नस्र में देखने को मिलती है। लेकिन नस्र को भी फिर दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक को कहा जाता है अफसानवी अदब और दूसरे को कहा जाता है गैर अफसानवी अदब। अफसानवी अदब में क्या है? जैसे दास्तान, नावल, अफसाना, ये सब के सब अफसानवी अदब में है। गैर अफसानवी अदब, अभी जो हमने जो कुछ देखा है, फिर वो सवाने निगारी हो या फिर ख़ुद नविश सवाने निगारी हो, मजमून निगारी हो, मकतूब निगारी हो, सफ़रनामा हो, इंशाइया हो, उन सभी का ताल्लुक़ गैर अफसानवी अदब से है। तो इस तरीके से उर्दू अदब को दो खानों में तकसीम किया गया है, जिसका यहाँ पर आपने खाका देखा। और उम्मीद करता हूँ ये चीज़ मैं इससे पहले कई लेक्चर्स में बता चुका हूँ, तो आपको इन बातों का इल्म होगा। अब फ़न सवाने निगारी को हम जो देख रहे हैं, तो फ़न सवाने निगारी का ताल्लुक़ दूसरे ज़ुमरे से यानी कि गैर अफसानवी अदब से आता है। अब अफसानवी अदब में क्या है? अफसानवी अदब में ख़याली बातें हैं, अफसानवी अदब में मुहय्यरुल अक़ुल वाक़ियात है, मा फ़ौक़ुल फ़ितरत अनासिर है, वहदत तासुर है। लेकिन जब आप गैर अफसानवी अदब में है, तो यहाँ पर आपको हकीकत निगारी, रास्त गोई, इंसान की ज़िंदगी पर रास्त असर, ये तमाम तर चीज़ें देखने को मिलती। जैसे अगर आप किसी को मकतूब लिख रहे हैं, तो अपने दर्द दिल को आप पेश करेंगे, अपने तजर्बात, अपने मुशाहिदात, अपने तफक्कुरात, अपने नज़रियात, अपने ख़यालात, इन तमाम तर चीज़ों को आप किसी को ख़त में लिखते वक्त आप इन चीज़ों को मलहूज़ रखेंगे, इनको इहाता तहरीर में लाने की कोशिश करेंगे। सफ़रनामा आप लिख रहे हैं, तो सफ़रनामा जब भी आप लिखेंगे, तो सफ़रनामा मबनी बर हकीकत होगा। क्यों? क्योंकि सफ़रनामा की हैसियत कब तक मुसल्लम है? जब तक वो जगह मुसल्लम है, जब तक वो स्पॉट मौजूद है। सफ़रनामा यूं ही ख़त्म नहीं हो जाता। सफ़रनामा एक बहुत बड़ी शय है, बल्कि सफ़रनामा कुरान मुक़द्दस में सफ़रनामे का ज़िक्र है, अंबिया के असफ़ार का ज़िक्र है, हज़रत इब्राहीम का ज़िक्र है, हज़रत दाऊद का ज़िक्र है, हज़रत नूह का ज़िक्र है, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र है, बल्कि नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़रनामे का ज़िक्र कितना पुख्ता और मज़बूत है। सफ़रनामे की हैसियत उस वक्त तक मुसल्लम है जब तक वो जगह मौजूद है। अगर हम या आप किसी मकाम के सैर व तफरीह के लिए जाते हैं, वो चीज़ आज है, हो सकता है कल मौजूद ना रहे, और अगर वो मौजूद रहे भी तो सुबह क़यामत से पहले या क़यामत के बाद तो उस चीज़ का ख़ात्मा होना यकीनी है। लेकिन पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज तशरीफ़ ले जाते हैं, दो कमानों से कम का फासला रह जाता है, जन्नत की सैर करवाई जाती है, जहन्नम का मुशाहिदा करवाया जाता है। तो जन्नत और जहन्नम ये तो बाकी रहने वाली चीज़ें हैं। तो कुरान मुक़द्दस में जो सफ़र बयान किया गया है, वो ऐसा नहीं है कि उसकी मुसल्लमा हकीकत ख़त्म हो जाए, दुनिया ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन कलाम रब्बानी मौजूद रहेगा, जन्नत और दोज़ख मौजूद रहेंगे, और अंबिया इकराम का जो सफ़रनामा बताया गया है वो मौजूद रहेगा। इस पर मेरा बहुत एक डीपली रिसर्च आर्टिकल पब्लिश हुआ है, मैं याद रहा तो आपके ग्रुप में शेयर करूँगा, जिसमें मैंने मुख्तलिफ़ असफ़ार का तज़किरा किया। हज़रत आदम का ज़मीन पर तशरीफ़ लाना, हज़रत ईसा का आसमान पर उठाए जाना, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्कतुल मुकर्रमा से बैतुल मुक़द्दस का सफ़र करना, फिर आसमान पर जाना, हज़रत ईसा का क़यामत से पहले मशरिकी मीनारे पर नाजिल होना। ये असफ़ार के अंदर जो है बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे से रब्त रखती है। फिल वक्त यहाँ पर आप इतना समझ लीजिए कि हम जो अफसाना निगार पढ़ते हैं तो वो फ़िक्शन है, वो अफसानवी अदब है, और हम जो फ़न सवाने निगारी पढ़ रहे हैं वो अफसानवी अदब है, गैर अफसानवी अदब है। अब गैर अफसानवी अदब में हकीकत होती है, जैसे मकतूब का ज़िक्र मैंने किया, सफ़रनामे का ज़िक्र मैंने किया। अब सवाने निगारी जो हम लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं, या कोई ख़ुद नविश सवाने निगारी अगर लिख रहा हो या हम पढ़ रहे हैं, तो उसमें हकीकत का होना ज़रूरी है। यही फ़र्क होता है अफसानवी अदब और गैर अफसानवी अदब में। अब चूँकि दूसरी किताबों से, दूसरी ज़ुबानों में सवाने निगारी को जो उरूज मिला है, उसके ज़रिए से उर्दू अदब में भी सवाने निगारी का फ़न बहुत ज़्यादा मुस्तहकम हुआ है। लेकिन इसकी जो रिवायत है वो 125 साल, 150 साल के करीब है। अब इसको और हम डिटेल में आगे चल के
देखने की कोशिश करेंगे। अब सवाने निगारी की तारीफ क्या है? सवाने निगारी किसे कहा जाएगा? किसी शख्स की सवाने निगारी सरगुज़िश्त या हालात ज़िंदगी को तहरीर करना। निगारी कहते हैं लिखने को, ज़िंदगी के हवाले से सवाने। अब सवाने ये लफ्ज़ जो है ना, सानिहा की जमा है। सानिहा हादसा, कोई वाक़या, जैसे किसी का दिल खराश सानिहा हो गया, हादसा हो गया, तो सवाने सानिहा की जमा है, अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। अब इसके लुग़वी माना क्या है? ज़ाहिर होने वाला या पेश आने वाला, वक़ू पज़ीर होने वाला कोई वाक़या, कोई हादसा। जैसे सड़क के ऊपर किसी के साथ, अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसा कोई हादसा पेश आ जाता है, तो हम उसे क्या कहते हैं? सानिहा कहते हैं। तो सवाने सानिहा की जमा है, लेकिन आम इस्तेमाल में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लफ्ज़ सानिहा हम जब भी इस्तेमाल करते हैं वो वहशत के मामले में इस्तेमाल करते हैं, डर के मामले में, खौफ के मामले में, या वो सानिहा लफ्ज़ हम सुनते हैं तो ऐसा दिल में महसूस होता है किसी के साथ कुछ बुरा हुआ होगा। लेकिन जब हम सवाने निगारी को यहाँ पर देखते हैं तो ये उसका लुग़वी माना है, और जब हम इस्तिलाही माना पर गौर करते हैं तो इस्तिलाही माना में हमको ये निकल कर आता है वाक़यात हयात, ज़िंदगी के वाक़यात, ज़ेर इज़ाफ़त काकी के वाक़यात हयात, हालात ज़िंदगी, या ज़िंदगी की सरगुज़िश्त में जिसमें अच्छे बुरे, नरम गर्म, तल्ख़ शीरी, हर तरह के वाक़यात शामिल हो, मुदल्लल मद्दाही ना हो, अच्छे भी हो, बुरे भी हो, नरम भी हो, गर्म भी हो, तल्ख़ भी हो, शीरी भी हो, हर किस्म का वाक़या अगर उसमें शामिल किया जाता है तो ऐसी किताब के ऊपर जो है सवाने उम्री का जो इस्तिलाह है उसका निफाज होता है। इसी को अंग्रेज़ी में कहा जाता है बायोग्राफी। बायो मीन्स लाइफ, ग्राफी मीन्स लिखना, तहरीर करना। यानी कि बायोग्राफी का मतलब क्या है? हयात निगारी या रुदात ज़िंदगी, या हमारे ज़िंदगी में जो कुछ भी हो रहा है उसको तहरीर करना। अब इसकी 3 चीज़ें हमको देखने को मिलती है। 3 चीज़ें, अब कौन कौन सी? जैसे एक है आप बीती, दूसरा है सवाने निगारी, और तीसरा है खुद नविश्त सवाने निगारी। ये 3 बातें। आप बीती का ताल्लुक भी ज़िंदगी से है। आप बीती, जैसे मैं सफ़र पर गया, सफ़र पर जाने के बाद मेरे साथ कोई हादसा हुआ, कोई सानिहा हुआ, कोई वाक़या पेश आया। अब उस सफ़र से आने के बाद मैं उस वाक़ये को कलमबंद करता हूँ तो वो आप बीती कहलाता है। आप बीती के नाम से तो बाज़ाब्ता तौर पर हॉरर ड्रामे, मूवी, सीरियल्स बनते रहे हैं। आप बीती, वो दरवाज़ा खुलता है और आवाज़ तरह तरह की आती है, और फिर वो जिन भूत प्रेत वो सारी चीज़ें हैं वो आप बीती के अंदर जो है बताया जाता है कि किस तरीके का वाक़या हुआ है। आप बीती ज़िंदगी का हिस्सा है, लेकिन पूरी ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी का एक छोटा सा टुकड़ा, एक छोटा सा हिस्सा, एक छोटा सा पार्ट। किसी जगह पर गए, कुछ हो गया, तो मैं चाहूँगा अगर वक्त मिले एग्ज़ाम के बाद में देवता, एक नावल है, नावल को आप पढ़िएगा देवता। अगर मेज़ के ऊपर गिलास रखकर अगर उसके अंदर सीन आता है कि गिलास हिल रहा है तो गिलास वाकई में आपको इस तरीके से हिलता हुआ, हरकत करता हुआ मालूम होगा। ये राइटर का कमाल है। ठीक है। सीमा खातून, क्लास से पहले PDF भी आपको मिल जाता है, किताब भी आपको फराहम कर दी गई है। आपका काम सिर्फ पढ़ना है, लेक्चर सुनना, पढ़ना, टेस्ट देना, लेक्चर सुनना, पढ़ना, टेस्ट देना, रैंक 1 लेकर आना। हम अपनी जानिब से पूरी कोशिश कर रहे हैं। अब आपका काम है पढ़ाई करना, है ना। तो आप बीती। दूसरा सवाने निगारी। सवाने निगारी हम नहीं लिखते हैं। जैसे मैं मर गया तो मेरे मरने के बाद आप में से अगर किसी का दिल चाहें, क्या ठीक है लिख सकते हैं, तो आप लिख दीजिएगा, ये हो गए सवाने निगारी। अब मुझे अगर ऐसा लगता है कि मैं बहुत भारी, या मैंने अपनी ज़िंदगी में कुछ अचीव कर लिया, कुछ हासिल कर लिया, मुझे दुनिया को बताना चाहिए कि ग्रास लेवल से आकर भी यहाँ तक पहुँचा जा सकता है। अगर यूनिवर्सिटी में आपको जॉब नहीं मिल रही है, सीनियर कॉलेज में आपको जॉब नहीं मिल रही, तो इसका ये मतलब नहीं कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई। आप क्लास में 50 बच्चों को पढ़ाएंगे, आप लाइव आकर 500 बच्चों को पढ़ाएंगे। अगर ये मोटिवेशन आपको देना है, आप डेडिकेशन की एग्जाम्पल बनना चाहते हो, तो फिर आप लिखिए। अब ये जो मैं लिखूंगा इसे कहेंगे खुद नविश्त सवाने निगारी। इसको कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। आप लिखेंगे वो होगी बायोग्राफी, मैं खुद लिख रहा हूँ तो वो हो जाएंगी ऑटोबायोग्राफी। लेकिन दोनों में फ़र्क है। जब आप लिखेंगे तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अच्छे बुरे, नर्म गर्म, तल्ख शीरी, वो सब आप लिखेंगे।
لیکن جب میں لکھوں گا تو میں کوشش یہ کروں گا کہ اپنے اچھے سے اچھے، بہتر سے بہتر واقعات کو، ایکٹیویٹیز کو، اچیومنٹس کو، سرگرمیوں کو پیش کروں گا۔ تو دونوں کے اندر یہ فرق ہم کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو یہ ہم نے تینوں کو سمجھ لیا، کیا کیا سمجھا، آپ بیتی کو سمجھا، سوانح نگاری کو سمجھا، خود نوشت سوانح نگاری کو سمجھا، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پر دو چیزیں ہم نے جو دیکھی ہے سوانح نگاری کی، دو صورتیں، ایک یہی ہے خود نوشت آٹو بایوگرافی، دوسری ہے سوانح نگاری۔ یہ فرق سمجھاتا جی نیہا، مجھے آپ کی عقیدتوں کا احترام ہے، اللہ پاک ہم سب کو سلامت رکھے، لیکن سمجھانا ہے، اور زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، میں بھی کلاس لے رہا ہوں، کل لے پاؤں گا نہیں لے پاؤں گا، آپ میں سے کوئی آج کلاس کر رہے کل کر پائیں گا نہیں کر پائیں گا، ہم سبھی کو اپنی آخرت کے لیے تیار رہنا ہے۔ تو بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ لیکن اگزامپل دینا ضروری ہے سمجھنے کے لیے کہ کس طریقے سے سوانح نگاری لکھی جاتی ہے، اور یہ جب آپ پی ایچ ڈی کرنے کے لیے جائیں گے تب آپ کو احساس ہوگا، جب آپ گائیڈ سے ملیں گے اور آپ کہیں گے کہ میں کسی شاعر کے اوپر جو ہے کرنا چاہتا ہوں، تو آپ سے پہلا سوال یہی ہوگا کہ بھیا وہ زندہ ہے کہ نہیں ہے۔ جب میں سید محمد اشرف صاحب پر، جن کا تعلق خانقاہ ماریرہ سے ہے، اردو ادب سے، اردو زبان سے پہلے یو پی ایس سی سول سروسز کوالیفائڈ کرنے والے کینڈیڈیٹ ہیں، انکم ٹیکس کمشنر رہ چکے ہیں، تو ان پر جب میری بات ہوئی، میں نے حضرت سے پرمیشن لینے کے لیے، کنسرن لینے کے لیے کال کیا، تو کہا کہ کیا یونیورسٹی الاؤ کر رہی ہے، ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ آپ میرے اوپر پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا کہ ہاں پی ایچ ڈی کرنے کے لیے الاؤ کر رہی ہے۔ تو کہتے کہ ماشاءاللہ ٹھیک ہے، پھر آپ آ کر ملاقات کیجئے۔ پھر ہم لوگ گئے، تو میں نے پوچھا کیوں حضرت ایسا؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ بھیا اردو ادب میں اگر کسی پر کام کرنا ہے تو اس کو مرنا ضروری ہے، بغیر مرے ہوئے کام نہیں ہوتا ہے، اور یہی سچائی ہے۔ جب تک زندہ رہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے، جب مر جاتے ہیں پھر ان کے اوپر ایم فل بھی پہلے ہوتا تھا، اب تو بند ہو گیا، ریسرچ بھی کی جاتی ہے، تھیسس بھی لکھی جاتی ہے، ان کے فکر و فن کا اعتراف بھی کیا جاتا ہے، ان کے نام کا ایوارڈ بھی دیا جاتا ہے، اور جب جی رہے ہوتے ہیں تو ٹیبل کرسی پر بٹھایا جاتا ہے، 5 روپے دیا جاتا ہے، اٹھنا نہیں جب تک کہ آپ افسانہ لکھ کر دے نہیں دیتے۔ تو اس طریقے سے یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو فن سوانح نگاری کے حوالے سے یہ ہم دیکھ رہے تھے کہ دو قسم ہوتی ہے، ایک سوانح نگاری اور ایک خود نوشت۔ خود نوشت، نوشت مطلب لکھنا، خود مطلب خود سے لکھنا۔ تو فن سوانح نگاری کے حوالے سے کچھ بنیادی باتیں ہیں۔ اب یہاں پر میں اور بھی زیادہ ڈیپ میں جانے والا ہوں، ہو سکتا ہے یو جی سی نیٹ میں اتنے ڈیپ میں سوالات نہ پوچھے جائے، لیکن سوانح نگاری سمجھنے کے لیے اتنے ڈیپ میں جانا آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ سب سے پہلے تاریخی پس منظر، سوانح نگاری کا تاریخی پس منظر، پھر کہاں کہاں اس کے نقوش ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں۔ تو انسان ہمیشہ سے یہ کوشش کرتا رہا ہے کہ ہم اپنے واقعات، اپنے آباء اور اجداد کے واقعات، اپنے پروجوں کے واقعات کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، سینہ بسینہ منتقل کرنا چاہتے ہیں۔ پھر حضرت آدم ہو، حضرت آدم کی اولاد ہو، وہ پہلا قتل ہو یا دفن کرنے کا واقعہ ہو، وہ بیٹی کی قد کاٹھی کا ذکر ہو یا پھر قوم لوط کا بیان ہو، وہ طوفان نوح ہو یا پھر حضرت داؤد کی قوم کا تذکرہ ہو، ہم نے اپنے بزرگوں کے، اپنے اسلاف کے، اپنے رسولوں کے، اپنے نبیوں کے واقعات کو محفوظ رکھا ہے۔ یہی چیز قبیلہ در قبیلہ ہوتی ہے، نسل در نسل ہوتی ہے۔ تو ہم اپنی چیزوں کو بنا کر، یکجا کر کر محفوظ رکھنا چاہتے ہیں۔ تو اس طریقے سے یہی ہوا کہ ہم نے بزرگوں کے، اسلاف کے کارناموں کو محفوظ کرنے کا کام کیا، اور یہ زمانے قدیم سے آ رہے ہیں۔ سرماؤں کے واقعات کو، جیسے رستم، سہراب، عشق و عاشقی کے واقعات کو، شیری ہے، فرہاد ہے، لیلا ہے، ان کے واقعات کو جو ہے وہ جمع کر کے رکھنے کی ہم نے کوشش کی ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ تک زبانی طور پر سینہ بسینہ منتقل کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے، اور یہی سوانح نگاری کا پہلا قدم ہے۔ سوانح نگاری کیا ہے؟ کسی کی زندگی کے واقعات، ترتیب وار واقعات کہہ لیجئے، یہ پوری زندگی کا نچوڑ کہہ لیجئے، تو یہ اس کا پہلا قدم ہے۔ اس کے بعد میں کیا ہوا؟ تحریر ایجاد آئی۔ تحریر پہلے پتھروں پر لکھی جانے لگی، پتوں پر لکھی جانے لگی، پتھروں پر کندہ کیا جانے لگا۔ اونٹوں کی جو بڑی بڑی ہڈیاں ہیں جس پر قرآن مقدس کو جمع کیا گیا تھا، ریڈیس ہے، النا ہے، ربس ہے، جن کے لیے مٹی کے بڑے بڑے ہانڈی بنائے جاتے، تو اس میں ان ہڈیوں کو رکھا جاتا، تو اس کے اوپر کتابت کی جاتی تھی۔ تو یہ تمام تر چیزیں ہیں۔ اہرام مصر جو ہے، اہرام مصر کی دیواروں پر ہے۔ ابھی 21 تاریخ کو میں جانے والا ہوں کام سے اورنگ آباد کی طرف میں، تو راستے میں ایلورا ایک غار ہے، اگر وہاں رکنا ہوا تو میں کچھ فوٹوگرافس آپ کو بھیجوں گا
कि बाज़ाब्ता पत्थरों के ऊपर या पहाड़ों को खोद कर वहाँ पर गुफाएं बनाई गई, तस्वीर बनाई गई, अपने पूर्वजों की याददाश्तों को महफूज रखने की कोशिश की गई है। और मकामात पर भी इस तरीके से पांडुलेना है या फिर अजंता है या फिर मुख्तलिफ़ मकामात पर इस तरीके का मामला है। अहराम मिस्र वगैरह पर भी यही है, परिंदों की शक्लें वगैरह बनी होती है। तो इस तरीके से जो है इनको हम अव्वलीन नकुश, सवाने निगारी नहीं कह रहे, लेकिन ये उसका अंसुर पाया जा रहा, उसके एलिमेंट्स पाए जा रहे। अब कब से लिखने का रिवाज शुरू हुआ? तो यहूदियों के यहाँ से ये रिवाज शुरू हुआ है कि उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर लिखने का रिवाज शुरू किया है। अब उसके बाद में उन्होंने कदमा के हालात जमा किए, फिर अहल रूम, यहूदियों के बाद अहल रूम। ज़ीनत का सवाल है, सनाए बदाए पर एक सेशन लीजिए। सनाए बदाए पर एक नहीं, मैं 1 दर्जन सेशन ले चुका हूँ, आप उसको एक मरतबा देख लीजिएगा। यहाँ पर फिल वक्त आप टॉपिक पर तवज्जो दीजिएगा। लास्ट में आधा घंटा हम सवाल जवाब का सेशन करेंगे इंशाअल्लाह ताला, जो टॉपिक से हटकर भी हो सकते हैं। तो ये हमने देखा कि किस तरीके से उसका तारीख़ी पस मंज़र है कि हमने अपने असलाफ़ की याददाश्तों को महफूज रखने की कोशिश की है। फिर उसकी जो मुख्तलिफ़ शक्लें है, कुंदाकारी है, किताबत है, फिर यहूदियों ने शुरू किया, फिर रूम के लोगों ने शुरू किया। फिर उसके बाद में ज़नोफ़न, एक बड़ा नाम आता है ज़नोफ़न, उनके जो उस्ताद थे सुकरात, उनकी याददाश्तों को उन्होंने मेमोरीज ऑफ सोक्रेट्स के नाम से जो है तसनीफ़ किया है और इसे पहली सवानह उम्री करार दिया जा सकता है। लेकिन ये बताया गया है कि बाज़ाब्ता तौर पर जो सवानह उम्री लिखी है वो प्लूटार्क ने लिखी है। प्लूटार्क, अभी उर्दू अदब की बात नहीं हो रही है, अभी उर्दू अदब में धीरे धीरे ये सिन्फ मारिज़ वजूद में आएंगी, उसी की तरफ हम बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो ज़नोफ़न का नाम आता है, प्लूटार्क का नाम आता है। फिर उसके बाद में बादशाहों ने, हाकिमों ने, उमरा ने जो है मुख्तलिफ़ एतबार से अपनी याददाश्तों को महफूज रखने की कोशिश की है। तालीम, अखबारात, रसायल और कहवा खाने के जो अफराद थे उनकी तरफ भी लोगों की तवज्जो गई है। अब किस तरीके से इसको मैं इंटरेस्टिंग वे में 2 मिनट आप मुझे दीजिए, समझाने की कोशिश करता हूँ। पहले क्या होता था? पहले दूरदर्शन का ज़माना था, इंटरव्यू होता था। अब इंटरव्यू हो रहा है तो इंटरव्यू प्राइम मिनिस्टर का होता था, इंटरव्यू चीफ मिनिस्टर का होता था, या ऑल इंडिया रेडियो के ऊपर अगर किसी के स्पेशल सेशन आता था तो वेल क्वालिफाइड पर्सनालिटीज़ को बुलाया जाता था, एक्सपर्ट्स को बुलाया जाता था, और वो ज्ञान दर्शन के नाम से एक तमाम तर सेशन होता था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? अफसाना आया। दास्तानों में पहले क्या हो रहा है, नावलों में पहले क्या हो रहा है? बादशाह है, शाहज़ादा, वज़ीरज़ादा, वज़ीरज़ादी, इनकी दास्तानों को, इनकी कहानियों को पेश किया जा रहा है। गुलो बुलबुल की दास्तानों को पेश किया जा रहा है। फूल निचोड़ दो भैया, आँख के अंदर रोशनी आ जाएंगी, है ना, वो ख्वाब में देखा है और उसका दीवाना हो जा रहा है। छत पर सो रहा है, परी उठा कर लेकर चले जा रही है, कब्रों में जा रहा है, परियों को गोल आकर रह जा रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें हुआ करती थी। लेकिन फिर मुंशी प्रेमचंद आए, मुंशी प्रेमचंद ने हामिद को पेश किया, मुंशी प्रेमचंद ने ज़ईफ़ा को पेश किया, मुंशी प्रेमचंद ने दारोगा को पेश किया, और भी फिर दूसरे फिक्शन राइटर आते हैं जिन्होंने समाज के दबे कुचले निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को उठाया, रानों को उठाया, तलोका को उठाया, उनकी ज़िंदगियों को उन्होंने पेश किया है ना, समन के किरदार को उन्होंने पेश किया है। तो निचले तबके के जो है चीज़ों को उठाकर उन्होंने अपनी कहानियों का महवर और मरकज़ बनाया है। फिर ज़माना आगे बढ़ता है। पहले 2 मीडिया हुआ करते थे, एक प्रिंट मीडिया था, एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था। उसके बाद तीसरा मीडिया आया जिसको सोशल मीडिया कहा जाता है। अब सोशल मीडिया में क्या हो गया? अब तो हर किसी के पास मोबाइल आ चुका है। ये जो चीज़ हम समान उम्र के समझने की कोशिश कर रहे हैं ना, तो अब ये चीज़ नहीं रह गई है कि हम किसी प्रिंसिपल के पास जाएंगे, किसी IAS ऑफिसर के पास जाएंगे, किसी बड़े अधिकारी के पास जाएंगे और उससे उसकी ज़िंदगी का तजुर्बा हम शेयर करने की कोशिश करेंगे। अब तो कोई भी ऐसा मोबाइल उठाता है, हाय गाइस, आज हम यहाँ पर आए, आज हम वहाँ पर आए हैं। अब तो भैया जो फूड व्लॉगर ने भी जो तमाशा मचा के रखा है, फिर वो आप वड़ा पाव गर्ल को देख लो, और वो बीटेक पानी पूरी वाली को देख लो, या फिर XYZ जो भी है, टी स्टॉल वगैरह जितने भी लगाए हैं, उन सभी को आप यहाँ पर देख लीजिए कि एक आम लोगों की ज़िंदगी भी हमारे सामने आ रही है। वो कोविड के ज़माने में वो बाबा जो थे जिनके लिए एक कैंपेन चलाया गया था, लाखों रुपये जमा किए गए थे खाने के हवाले से। एक बुज़ुर्ग है जो जिसकी दुकान पर कोई नहीं आता, उसकी ज़िंदगी को अपनी वीडियो का महवर व मरकज़ बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इस तरीके से ज़माना जो है वो ट्रेंडिंग के एतबार से तब्दील होता है। तो भैया पहले लिखा गया, असलाफ के ऊपर लिखा गया, बुजुर्गों के ऊपर लिखा गया, कम्युनिटी में, कबीले में जो सरकर्दा फर्द है, जो बादशाह है, जो हुक्मेरा है, उस जो नवाब है, उसकी ज़िंदगी के ऊपर लिखा गया। लेकिन अब ज़माना जैसे जैसे आगे बढ़ता है तो अब सिर्फ
बड़े लोगों पर नहीं लिखा जा रहा है, कहवा खाने का जो बंदा है उसकी ज़िंदगी को भी पेश किया जा रहा है। एक ये नामदेव माली, बेचारा माली है, नामदेव माली के ऊपर भी जो है काम किया जा रहा है। तो इस तरीके से सवाने निगारी के अंदर भी हर कोई ये कोशिश कर रहा है। अब मेरे अब्बा, मेरे दादा या कोई भी है तो मैं क्या चाहूँगा कि भैया मैं किसी और की शख्सियत पर काम करूँ, उससे बेहतर है कि अब्बा दादा के ऊपर काम कर लूँ। हम छोटी छोटी चीज़ों को भी जो है इस तरीके से पेश कर रहे हैं और इन चीज़ों को हम आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो सवाने निगारी में भी यही चीज़ होती है और इस तरीके से सवाने निगारी का फ़न जो है आगे बढ़ता है। अब हम आगे आते हैं। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं अंग्रेज़ी अदब। अब अंग्रेज़ी अदब में बॉसवेल है, लिटन स्ट्रेची है, इन लोगों ने जो है काफ़ी अहम काम किया। बॉसवेल और लिटन स्ट्रेची ने, इन्होंने क्या किया कि जो फ़न है उसके निकात कि भैया बायोग्राफी लिखी जा रही है तो क्या पैटर्न क्या होना चाहिए। जैसे मजमून आप लिख रहे हैं तो मजमून के अंदर पैटर्न होता है, आपका तमहीद है, आपका नफ्स मजमून है, फिर आपका इख्तितामिया है, फिर उसका माहसल है, ये मजमून का पैटर्न होता है। अब सवाने उम्र लिखी जा रही है तो क्या पैटर्न है कि कोई दिलखराश हादसा, बस वहाँ से जो है सवाने निगारे का आगाज़ हो जाए। जैसे करण अर्जुन के अंदर माँ आके बोल दी थी आएंगे मेरे बेटे आएंगे और वहाँ से कहानी जो है शुरू हो रही है। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं भैया, वो पस मंज़र लिया जाएगा, पेश मंज़र लिया जाएगा, बैकग्राउंड लिया जाएगा। जैसे अताउर रहमान नूरी पर काम हो रहा है तो अताउर रहमान नूरी के आबा और अजदाद कहाँ से आए थे, निज़ाम स्टेट में इनके ख़ानदान का क्या कंट्रीब्यूशन था, हमारे आबा और अजदाद का जो कब्रिस्तान है वो कब्रिस्तान उनको क्यों दिया गया, क्या वजह थी कि हमारे ख़ानदान के अफराद उसी कब्रिस्तान में उनकी तदफीन होती थी। शहर वालों के, गांव वालों के जो तदफीन का मामला तो बगल के कब्रिस्तान में होता था। तो वो पूरा बैकग्राउंड देखा जाएगा। फिर वो मेरे वालिद साहब पर आएंगे कि फिर वो सुकूत हैदराबाद है, हैदराबाद के एक्शन है, फिर वो जो हैदराबाद से लोग आए थे, फिर मालेगांव का रख्त सफ़र उन्होंने किया है, फिर वहाँ पर बूदबाश इख्तियार की, फिर विलादत हुई, फिर यहाँ पढ़ा, फिर वहाँ पढ़ा, फिर ये खामी है, वो ख़ता है, वो गलती है, वो लग़ज़िश है, ये सारी बातें करते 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 फिर यहाँ पर आने की कोशिश हम करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से उन्होंने फ़न के लिए क्या होना चाहिए, पैरामीटर्स क्या रहने चाहिए, उसूल क्या रहने चाहिए, ज़ाब्ते क्या रहने चाहिए, ये सारी चीज़ें जो है उन्होंने मुतारफ़ करवाने की कोशिश की है। फिर आगे बढ़ते हैं। अब अरबी और अरबी के साथ में फ़ारसी, तज़किरा नवीसी और सीरत निगारी, ये दो काम यहाँ पर पाए जाते हैं। जैसे हमने लिबाबुल अलबाब जो कि अरबी का पहला तज़किरा है, लिबाबुल अलबाब, इससे पहले जब तज़किरा हमने पढ़ा था वहाँ पर इन चीज़ों को हम देख चुके हैं। तो तज़किरा नवीसी है, सीरत निगारी। तो तज़किरा नवीसी, सीरत निगारी, इसमें क्या है, अक़वाल ज़रीन है, बुज़ुर्गान दीन के, शोराए इज़ाम के, औलिया किराम के तज़किरे जो है, उनके जो मनाक़िब है, उनके फ़ज़ाइल है, वो सब हमने कलमबंद करना शुरू किए हैं। फिर जब हम उर्दू अदब में आते हैं तो यहाँ पर अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर साया से, अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर साया क्या हुआ था, अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर साया हम मगरबी अदब से करीब हुए थे। हमने यह सर सैयद ने इंस्पेक्टर को देखा है, टेटलर को देखा है, बहुत सारे लोगों ने इंग्लिस्तान का सफ़र किया है, मगरबी किताबों को पढ़ने की कोशिश की है, तर्जमा पढ़ने की कोशिश की है। तो मगरबी अदब से जो है हम करीब आने की कोशिश कर रहे थे। तो फिर मगरिब में जो चीज़ें पाई जाती थी बायोग्राफी के हवाले से, ऑटोबायोग्राफी के हवाले से, हाली ने मुताला किया, शिबली ने न सिर्फ मुताला किया बल्कि इन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर सवाने निगारी का आगाज़ भी किया है, उसी की तरफ अब बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये हमने देखा जो है तारीख़ी पस मंज़र। अब यहाँ पर हम जो देख रहे हैं अव्वलीन नुकूश। अब अव्वलीन नुकूश हमें कहाँ देखने को मिलते हैं, अव्वलीन नुकूश हमको देखने को मिलते हैं मसनबी में। मसनबी, यही वजह है कि तकरीबन सभी अफराद ने मसनबी को पसंद किए हैं। अब मसनबी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, यूनिट नंबर 2 में मसनबी कसीदा, मसनबी मरसिया, ये बाब में हम जो है पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर जिन चीज़ों को हम देख रहे हैं, मसनवी में क्या है, सीरत है, मनाकिब है, तारीख़ है, मज़हब है, तसव्वुफ़ है, इश्क मोहब्बत है। अब इसके अंदर बहुत सारे लोगों ने किसी के सवाने निगारी को पेश किया है। जैसे हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे तो एक एक चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। जैसे गोलकुंडा के अव्वलीन उस्ताद सुखन है फ़िरोज़, उनकी मसनबी है परतनामे के अंदर भी हमें सीरत व शख्सियत के अहवाल व कवायफ नज़र आते हैं। इसी तरीके से जब हम आगे बढ़ते हैं, तौसीफ़ नामा मीरा मुहियुद्दीन जो है वो हम सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी को कहते हैं, और मीरा जो है उनको कहा जाते हैं, सरकार बगदाद कहा जाते हैं, गौसे आज़म के नाम से उनको याद किया जाता है। तो एक मसनबी थी तौसीफ़ नामा। अब इस मसनबी में उनके
افکار و خیالات کو, ان کی زندگی کو, احوال و قوائف کو پیش کیا گیا. فتح نامہ نظام شاہ اگر آپ دیکھتے ہیں حسن شوقی کی مثنوی ہے, تو اس مثنوی میں جنگ نالی کوٹ, اس کے اسباب و علل ہے, جنگ کے واقعات ہیں, نتائج, ان تمام تر چیزوں کو پیش کیا گیا ہے. پھر جو قطب شاہی, عادل شاہی, نظام شاہی کی کامیابی وغیرہ کو جو بتایا گیا ہے, ان تمام تر چیزوں کو پیش کیا گیا. اسی کے بعد حسن شوقی کی ایک اور مثنوی ہے میزبانی نامہ. میزبانی نامے کے اندر بھی ہمیں سوانح نگاری کے ابتدائی نقوش دیکھنے کو ملتے ہیں. تو اس طریقے سے مثنوی میں ہمیں سیرت و شخصیت کے ابتدائی نقوش دیکھنے کو مل رہے ہیں. عبدل کی جو تاریخی مثنوی ہے ابراہیم نامہ, ابراہیم نامہ میں کیا ہے, جو عادل شاہی خاندان کے چھٹے فرمانروا ابراہیم عادل شاہ ثانی, ان کی زندگی کے احوال و قوائف کو پیش کیا گیا. قطب شاہی دور کا جو شاعر ہے افضل گولکنڈوی, انہوں نے لکھی ہے محی الدین نامہ. اب محی الدین نامہ یہی ہے, ابھی آپ کو بتایا سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمت و رضوان کے فضائل و مناقب اور ان کی زندگی کو اس میں پیش کیا گیا ہے. پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. اب بیجا پور میں جو ایک مثنوی ہم کو دیکھنے کو ملتی ہے نصرتی کی, نصرتی کے حوالے سے تو آپ پڑھ ہی رہے. علی نامہ, علی نامے میں کیا ہے, علی نامہ میں عادل شاہی خاندان کے جو حکمراں ہے, 8ویں حکمراں علی عادل شاہ ثانی, انہوں نے جو جنگ کی تھی مغلوں سے اور مراٹھوں سے, تو ان کے جو جنگ کے, علی نامہ سوچ کر یہ مت سمجھیے گا کہ حضرت علی کے واقعات ہیں. اس میں علی عادل شاہ نے جو جنگیں کی تھی, جو مہمات تھی, اس کا ذکر کیا گیا. نصرتی کی جو دوسری مثنوی ہے تاریخ اسکندری, اس میں کیا ہے, ان کے جو سپہ سالار تھے بہلول خان, ان کی جو جنگی مہمات ہے اس کو پیش کیا گیا ہے. پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. بزمی مثنوی ہے گلشن عشق ہے. اس کے اندر کیا کیا, اب گلشن عشق کا واقعہ مختلف ہے, لیکن تمہید میں انہوں نے اپنے والد ماجد کے حوالے سے بھی معلومات فراہم کی تھی. اور آگے بڑھتے ہیں. مثنوی کا سلسلہ یہ آگے بڑھ رہا ہے. پھر اس کے بعد میں غوث نامہ لکھی جاتی ہے, اسی کے ساتھ میں میلاد نامہ ہے, مولود نامہ ہے, شمائل نامہ ہے, معراج نامہ ہے, وفات نامہ ہے. یہ سلسلہ مثنویوں کا یوں ہی دراز سے دراز تر ہوتا چلا جاتا ہے. اب یہاں پر ہم جس نتیجے پر پہنچتے, وہ نتیجہ یہ ہے کہ جس سوانح نگاری کو ہم پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان تمام تر مثنویوں پر سوانح نگاری کا اطلاق نہیں ہوتا, کیونکہ بہرحال وہ مثنویہ ہے. لیکن جس چیز کو ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہم نے دیکھا ہے اس میں سوانح نگاری کے ابتدائی نقوش ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں. پھر بہت ساری جو عربی اور فارسی میں علم الرجال کی مختلف صورتیں ہیں, جیسے سیرت, مغازی, طبقات, تذکرہ, حیات, مناقب, تراجم, یادگار اقوال اور ملفوظات, جن لوگوں کا تعلق مدارس سے ہے وہ ان چیزوں کو جو ہے سمجھ رہے ہیں. آپ جان سکتے ہیں کہ سیرت, مغازی, طبقات, تذکرہ, حیات, مناقب, یہ سب ہم پڑھ چکے ہیں, اور احادیث کی کتابوں میں بھی مناقب وغیرہ کا ذکر ہوتا ہے. تو اس طریقے سے سوانح نگاری جو ہے رفتہ رفتہ مضبوط ہوتی چلی جا رہی ہے. اور پھر اس کے بعد باری آتی ہے تذکرہ. تذکرے نے بھی سوانح نگاری کے باب میں زبردست رول پلے کیے ہیں. اب کس طریقے سے رول پلے کیے ہیں اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں. تذکرہ, اب تذکرہ عربی میں لکھے جاتے رہے ہیں, فارسی میں لکھے جاتے رہے, اردو میں بھی تذکرہ نگاری کا باضابطہ طور پر آغاز ہوتا ہے. لیکن اب اردو تذکرہ نگاروں نے جو کچھ بھی لکھا ہے اس کے اندر ایک چیز جو پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ تذکرے کس مقصد سے لکھے گئے. دیکھو, تذکرے اردو ادب میں بہت اہم ہے, اس سے ہم کو انکار نہیں ہے, لیکن مقصد کیا تھا؟ 2 مقصد تھے. پہلا مقصد یہ تھا کہ اپنی فصاحت اور بلاغت اور انشا پردازی کے جوہر بتائے جائے. میں کتنی فصیح اردو لکھ سکتا ہوں, بول سکتا ہوں, انشا پردازی کی تحریر کے جو نمونے ہیں وہ بتانا مقصود تھا, تو اس طریقے سے بتایا جاتا. دوسرا مقصد تھا کہ اپنے ہم عصر و شعراء کے کلام پر اپنی رائے, اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کرنا. ناقد وہ ہوتا ہے جو شاعری کرنے کی کوشش کرتا ہے, شاعری میں ناکام ہو جاتا ہے تو ہر شاعر کے اوپر نکتہ چینی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بھی کہا گیا کہ ناقد کی بات پر بھروسہ کرنے سے پہلے ہر ناممکن بات پر بھروسہ کرنا سیکھ لو. یہ بھی کہا گیا ناقد یا تنقید اس مکھی کی طرح ہے جو گھوڑے کو ہل چلانے سے روکتی ہے. ناقد کی وجہ سے بڑے بڑے شاعر جو ہے مختلف نفسیاتی بیماریوں میں مبتلا ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے. تو بہرحال یہاں پر 2 مقصد تھا تذکروں کا. اب تذکرے میں ایک فالٹ یہ تھا کہ ٹھیک ہے, تذکرے میں جو ہے چیزوں کو بتایا جا رہا ہے, کیا کیا بتایا جا رہا ہے, حالات زندگی ہے, ان کے انتخاب ہے, سال ولادت وغیرہ جو ہے, لیکن
प्रॉपर जो निकात होते हैं, जो उसूल होते हैं, जो ज़ाब्ते होते हैं, जो पैरामीटर्स है, जो सीक्वेंस है, जो तरतीब है, उसको फॉलो नहीं किया जाता था। रैंडमली उठाया। मोहम्मद हुसैन आज़ाद को देख लो, कभी वो मोमिन को नज़रअंदाज कर जाते हैं, कभी वो मिर्ज़ा गालिब के ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू नहीं करते, मसले मसाइल मौजूद होते हैं। और हम लोग को जो है ना, इल्ला माशाल्लाह इतने दूध के धुले हुए नहीं है ना। हम अपने मौसरीन में जब हम देखते हैं तो बड़े मामलात हमको देखने को मिलते हैं। एक कॉलेज है, एक डिपार्टमेंट है, दो ही प्रोफेसर है, वो इसकी नहीं बन रही है, वो उसकी नहीं बन रही है, वो इसकी किताब को जो है वो कंडेम कर रहा है, वो उसकी एक्टिविटी को नज़रअंदाज कर रहे हैं। ये मामला है, आज तक ये मामला चला रहे भैया। इतने थप्पड़े खा रहे हैं, इतनी मार पड़ रही है, उसके बाद भी कोई सुधरने को तैयार नहीं है। हम तो कुछ कॉलेजेस में ऐसे डिपार्टमेंट को देख रहे हैं, ऐसे प्रोफेसर को देख रहे हैं, ऐसा लगता है कि वो ये चाहते हैं कि उनके साथ में डिपार्टमेंट भी बंद हो जाए। और ज़मीन पर तो वो वबाल जान है, बच्चों के लिए जो है वो किसी अजाब से कम नहीं। पढ़ते पढ़ाते उनको आता नहीं, लेक्चर वो लेते नहीं, घूमना फिरना, बस पैसा उठाना और अल्लाह की पनाह। बहरहाल बता ये रहा था कि उसके अंदर भी जो है तज़किरों में हमको तज़ाद बयानी देखने को मिलती है इस तरीके से। कनीज़ फातिमा प्लीज़ यार आप मैसेज बंद कर दीजिए, टॉपिक पर आ जाओ। खींचे 8-8 घंटा लगता है पीपीटी बनाने के लिए, तैयारी करने के लिए। आप पेज नंबर की बात कर रहे हो, मैंने इतनी खूबसूरत आपके लिए पीपीटी बनाई है। अगर रहेगा तो मैं किताब भी ओपन करके कल से पढ़ा दूंगा ना। तो अभी इस पर आप कॉन्सेंट्रेट कीजिए, ठीक है। हाँ, मुरसलीन फातिमा तज़किरा किसे कहते हैं डिटेल से बताइए। इसका मतलब ये हुआ कि यूनिट नंबर 7 के लेक्चर्स आपने मिस कर दिए, देखे ही नहीं है। यूनिट नंबर 7 में तज़किरे पर हमने 1 घंटे की क्लास ली है, बहुत डिटेल में उसको पढ़ा है, उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये उर्दू में सवाने निगारी के जो है अव्वलीन नकूश है। तो तज़किरे के ज़रिए से सवाने उम्री आगे बढ़ रही है, ये उसके इब्तिदाई नकूश है। और इसी को हम आगे बढ़ाते हैं तो हमको जो है उर्दू शोरा का जो पहला तज़किरा देखने को मिलता है वो निकातुश शोरा है, मीर तकी मीर ने लिखा। उसके बाद हमीद औरंगाबादी का गुलशन गुफ्तार है, मिर्ज़ा अफजल काशकाल का जो है तोहफ़तुश शोरा है। इस तरीके से हम जब आगे बढ़ते हैं तो फिर तज़किरे के अंदर हमें और भी बहुत सारे तज़किरे के नाम जो है वो नज़र आते हैं, जैसे गुलज़ारा इब्राहिम, गुलशन हिंद, गुलिस्तान सुखन, शमीम सुखन, खजीनतुल इल्म। फिर जब हम शुमाली हिंद की तरफ बढ़ते हैं तो हातिम, दर्द सौदा, मीर कायम मुसफ़ी, इंशा, आतिश, नासिक, जुर्रत, मीर हसन, इनके ज़िंदगियों के अंदर भी बहुत सारे अहम काम हुए हैं तज़किरों के हवाले से, शोरा के हवाले से। फिर हम और आगे बढ़ते हैं तो जितने भी तज़किरे हैं, इन तमाम तज़किरों को जो है हम ये कह सकते हैं कि सवाने निगारी के अव्वलीन नकूश यहाँ मिलते हैं। ये सवाने निगारी नहीं है, लेकिन सवाने निगारी के ये अव्वलीन नकूश है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हम तज़किरे की जो किताब देख रहे हैं वो है मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब आब हयात। आब हयात को आप पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं। मोहम्मद हुसैन आज़ाद के हवाले से आप मालूमात हासिल कर चुके हैं। तो ये किताब है आब हयात, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की है, तज़किरे पर मबनी किताब है। उसमें मुतक़द्दिमीन है, मुताख़िरीन है, उनका ज़िक्र किया गया है। सर सैयद अहमद ख़ान ने भी अहम काम अंजाम दिए, जैसे आसारुस सनादीद है, खुतबात अहमदिया है, सीरत फ़रीदिया है। इसमें भी हमको सवाने निगारी की इब्तिदाई नकूश हमें देखने को मिलते हैं। आसारुस सनादीद के आखिरी बाब में जो दहली के बुज़ुर्गान दीन है उनका ज़िक्र आपको देखने को मिलता है। खुतबात अहमदिया में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के गोशे आपको पढ़ने को मिलते हैं। सीरत फ़रीदिया, उनके जो नाना जान है ख्वाजा फ़खरुद्दीन, उनकी ज़िंदगी के मुख्तसर अहवाल व कवायफ को उन्होंने पेश किए। अब जो आगाज़ हो रहा है उर्दू अदब में सवाने निगारी का, ये आगाज़ हो रहा है अल्ताफ़ हुसैन हाली से। अब यहाँ से अपनी क्लास का आगाज़ हो रहा है उर्दू अदब में सवाने निगारी। तो अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू अदब के पहले सवाने निगार है और यहाँ से सवाने निगारी का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज़ हो रहा है, ठीक है। अब आप बताइए कि हम इसको कंटिन्यू कर लें, आगे देख लें, मैसेज करके बताइए।
शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ठीक है, बेहतर है, कंटिन्यू करने का मैसेज आ रहा है, आपके हुक्मों की तामील होंगी इंशाअल्लाह तबारक ताला। तो अभी हमने देखा कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली के ज़रिए से उर्दू अदब में बाज़ाब्ता तौर पर सवाने निगारी का आगाज़ हो रहा है। अभी हम समझेंगे उर्दू अदब के जो अहम सवाने निगार कौन कौन है। तो अभी हमने देखा अल्ताफ़ हुसैन हाली। दूसरी बड़ी शख्सियत अल्ताफ़ हुसैन हाली के बाद में है शिबली नुमानी। ज़बरदस्त शख्सियत है, इनका मुताला आप ज़रूर कीजिएगा। अभी इनकी जो किताब है औरंगज़ेब आलमगीर अखबार की नज़र में, उसको मैं पढ़ रहा हूँ, ज़बरदस्त तहरीर है। और ख़ास तौर से मवाज़न अनीस दबीर, इसका मुताला आप कीजिएगा। किस तरीके से जमालियात और नफ्सियात पर आपने बहस की है, पढ़कर आपको अंदाज़ा होगा। और उनकी जो हीरोज़ ऑफ द इस्लाम, वो जो सीरीज़ है, या उन्होंने जो ये शख्सियात नंबर शुरू किया था, उसको आप पढ़ लीजिएगा। ज़बरदस्त काम उन्होंने किया है। तो शिबली नुमानी जो है वो एक मज़बूत सवाने निगार के तौर पर हमारे सामने देखने को आते हैं। अब यहाँ पर हम एक एक करके देखेंगे अल्ताफ़ हुसैन हाली। अल्ताफ़ हुसैन हाली ने जो किताबें लिखी है उसमें है हयात सादी 1886 1886, यादगार गालिब 1896-97 और हयात जावेद 1901। इस तरीके से 3 किताबें अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी। कभी तरतीब के एतबार से भी पूछता है, इसको भी याद रखिएगा, सीक्वेंस में भी पूछता है। तो हाली ने हयात सादी, यादगार गालिब और हयात जावेद लिखी है। अब किस शख्सियत पर क्या लिखा है उसको हम समझ लेते हैं। हयात सादी ये अल्ताफ़ हुसैन हाली की पहली सवानही तसनीफ़ है और इसको 2 हिस्सों में तकसीम किया है। अब इसमें क्या है, शेख सादी शिराजी बलगल ओला बि कमालिही कशफत दुजा बि जमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। ज़बरदस्त राइटर है, ज़बरदस्त शख्सियत है। काश कि उनको पानी के जहाज़ से, कश्ती से डर नहीं लगता तो शायद आज वो हिंदुस्तान की धरती पर मौजूद रहते। बीदर में, गुलबर्गा में, कर्नाटक वगैरह के इलाके में हिंदुस्तान बुलाया जा रहा था, आने के लिए तैयार भी हो गए थे, साहिल तक आ भी गए थे। लेकिन जब बादबानी कश्ती को लहरों पर हिचकोले खाते हुए देखा तो हिम्मत नहीं हुई और फिर वो नहीं आ पाते। काश काश काश। बहरहाल शेख सादी शिराजी अलैहिर्रहमा पर जो है उन्होंने किताब लिखी है। किताब को 2 हिस्सों में तकसीम किया है। पहले हिस्से में फारस और शिराज के हालात को बताया है, शेख सादी के ज़िंदगी के नशेब व फराज को पेश किया है। और फिर दूसरा हिस्सा जो था उसमें शेख सादी का जो कलाम है, जो उनकी शायरी है, उसका एनालिसिस किया गया है, उसका क्रिटिकल जायज़ा लिया गया है और शेक्सपियर से मुमासलत दिखाने की कोशिश की गई। अब ऐसे सवालात बनते हैं, तो कौन सा शायर है जिसको हाली ने शेक्सपियर से मुमासिल करार देने की कोशिश की है? अब ये नहीं पूछता है कि हयात सादी का सन क्या है, पूछ भी ले सकता है, पूछ भी सकता है, लेकिन अब सवालात में जो है डेप्थ आ गई है, कंसेप्ट आ गए हैं। कंसेप्ट है तो पर्चा हासिल करना, हल करना आपके लिए आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से ये 2 हिस्सों के अंदर बात की गई है। फारस और शिराज है, शेख सादी के हालात ज़िंदगी है। दूसरे हिस्से में उनके कलाम का जायज़ा, तनकीदी जायज़ा लिया गया है। फिर आगे बढ़ते हैं। हयात सादी के हवाले से हमने ये बुनियादी मालूमात देखी है। हयात सादी में जो काम किया गया है वो शेख सादी शिराजी अलैहिर्रहमा के हवाले से काम किया गया है। अब सादी के हालात ज़िंदगी तज़किरों में महफूज नहीं है, बहुत कम मवाद मिला है और जो मिलता है फिर उसके अंदर जो है कमी बेशी देखने को मिलती है। बहरहाल अल्ताफ़ हुसैन हाली ने गैर मुस्तनद रिवायत, मतलब जो ऑथेंटिसिटी जिसको नहीं मिल पाई है, उनसे गुरेज करते हुए ये तसनीफ़ मुकम्मल करने की कोशिश की है। और इसी के साथ में जदीद सवाने निगारी के जो उसूल है, जो ज़ाब्ते हैं, उनको पेश नज़र रखा है। और जो उनकी मरकज़ी शख्सियत है, उनका मिजाज, अखलाक व आदत, किरदार और समाजी अहवाल, ख़ारजी अहवाल, इनको भी उन्होंने पेश करने की कोशिश की है। तो इस तरीके से एक ज़बरदस्त किताब है और उर्दू अदब की अपनी नौइयत की पहली किताब है जिसमें किसी शायर के हालात ज़िंदगी को इतने मुफस्सल और मुहक्किकाना, क्योंकि एक होती तफसील और दूसरी होती तहकीक, दोनों को आपने बरोकार लाया है। और यही तरीका उनकी बाकी की किताबों में भी हमको देखने को मिलता है कि सीरत व शख्सियत भी है और फ़िक्र व फ़न का इहाता भी किया जा रहा है। तो इस तरीके से अल्ताफ़ हुसैन हाली ने शिराज़ी साहब की ज़िंदगी को पेश किया है। और शिबली साहब ने, देखो शिबली साहब ने 2 किताबों का रिव्यू किया है। एक किताब में क्या कहा, ये किताब शेख सादी की नहायत दिलचस्प और मुहक्किकाना सवाने उम्री है। क्या कहा कि ये जो किताब है, कौन सी किताब है, एक सेकंड,
حیات سعدی، یہ جو کتاب ہے حیات سعدی، شبلی صاحب لکھتے ہیں کہ شیخ سعدی کی نہایت دلچسپ اور محققانہ سوانح عمری ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ کام اچھا ہے، اور جو پیرامیٹرز انہوں نے یوز کیے، اصول یوز کیے، وہ زبردست ہے، اور اتنے سالوں کے بعد بھی شیخ سعدی پر اس سے بہتر کتاب اب تک نہیں لکھی گئی ہے۔ تو یہ زبردست کام کیا ہے شیخ سعدی شیرازی علیہ رحمہ کے حوالے سے الطاف حسین حالی نے۔ ان کی دوسری کتاب کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوسری کتاب ہے یادگار غالب، مرزا اسد اللہ خان غالب کی زندگی کے اوپر یہ کتاب ہے، یادگار غالب کے نام سے ان کی یہ زبردست کتاب ہے، اور اس میں غالب کی شخصیت کو بھی پیش کیا گیا ہے، ان کے فکر و فن کا احاطہ بھی کیا گیا ہے، ریویو کے نام سے ایک پورا باب بھی موجود ہے۔ اس طریقے سے یہ کتاب جو ہے 1896-97 میں لکھی گئی۔ اب حالی جو ہے غالب کے ہم عصر بھی تھے اور شاگرد بھی تھے، بلکہ حالی جو کچھ بھی ہے وہ غالب کی وجہ سے، ایسا میرا خیال ہے، کیونکہ غالب نے ہی کہا تھا حالی سے، یوں تو میں کسی کو فکر شعر کی صلاح نہیں دیتا، مگر آپ اگر شعر نہیں کہیں گے اپنی طبیعت پر ظلم کروں گے۔ اور پھر وہ دیکھ لیجئے مسدس حالی، مد و جزر اسلام، یہ غالب کے مشورے پر منظر عام پر ہے۔ اور غالب اور حالی کا جو ساتھ تھا وہ بہت کلوز بھی رہے، صحبتوں میں رہے، محفلوں میں رہے، مجلسوں میں رہے۔ مفتی صدر الدین آزردہ، مرزا غالب، علامہ فضل خیر آباد، علامہ الطاف حسین حالی، یہ سب ایک سنگت میں رہنے والے لوگ ہیں۔ اور سر سید کے ارد گرد جو حلقہ تیار ہوا تھا، پھر وہ شبلی نعمانی ہو، الطاف حسین حالی ہو، ڈپٹی نذیر احمد ہو، مولانا محمد حسین آزاد ہو، تو مولوی عبدالحق ہے، یہ سب ایک ساتھ میں رہنے والا ہے۔ سوچے یار، ایک سر سید ہے جو اتنے ساروں کو روشن کیے ہوئے ہے، تو اس طریقے سے دونوں ساتھ میں اٹھتے بیٹھنے تھے۔ لیکن یہاں پر کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جتنی قریب قربت ان کو حاصل تھی اس کا فائدہ نہیں اٹھا پائے وہ، ورنہ چاہتے تو غالب کے حوالے سے بہت کچھ لکھ سکتے تھے، لیکن انہوں نے جو ہے سائنٹیفک طریقہ کار جو ہے اختیار کیا ہے، اور اس طریقے سے جو ہے یہ باتیں آگے بڑھتی ہے۔ ایک جگہ لکھتے ہیں، میں نے مرزا کی تصنیفات کو دوستوں سے مستعار لے کر جمع کیا، اور جس قدر اس میں ان کے حالات و اخلاق و عادات کا سراغ ملا، قلم بند کیا۔ یعنی مرزا صاحب کی جو تصنیف ہے، ان کتابوں کو پڑھا، سنی سنائی بات نہیں ہے، پڑھا، اور ان کتابوں میں ان کے حالات، ان کی زندگی، ان کے اقوال، ان کے فرمودات، ان کے اخلاق، ان کے عادات، جو کچھ بھی میرا اس کو قلم بند کیے ہیں۔ جو باتیں اپنے ذہن میں محفوظ تھی یا دوستوں کی زبانی معلوم ہے، ان کو بھی ضبط تحریر میں لایا، ان کو بھی ضبط تحریر، لیکن بہت ساری باتوں کو نہیں لایا۔ جیسے خود لکھتے ہیں، اگر کوئی شخص غالب کے تمام ملفوظات کو جمع کرتا تو ایک ضخیم کتاب لطائف الظرافت کی تیار ہو جاتی۔ لطائف الظرافت پر مرزا غالب پر میرا ایک ریسرچ آرٹیکل ہے، یاد دلا دیجیے گا، شیئر کر دوں گا۔ یاد رہتا نہیں، بوڑھا ہو گیا ہوں تو قوت حافظہ تھوڑا سا کمزور ہو گیا ہے، تو بہرحال آپ یادگار غالب پڑھیں گے تو آپ کو ظرافت کے بہت سارے آپ کو لطائف مل جائیں گے۔ مرزا بہادر شاہ ظفر کے ساتھ چل رہے ہیں، امرئی کے باغ میں چل رہے ہیں، اوپر دیکھ رہے، ادھر دیکھ رہے، بہادر شاہ ظفر، یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، بادشاہ کے ساتھ چل رہے، کبھی ادھر دیکھتے کبھی ادھر دیکھتے۔ کہاں کہ بھائی کیا دیکھ رہے ہو؟ کہاں کہ سنا تھا دانے دانے پر لکھا ہوتا ہے کھانے والے کا نام، میں تو اس آم کو تلاش کرو جس کے اوپر اسد لکھا ہو، جس کے اوپر غالب لکھا ہو، جس پر میرا نام لکھا ہو۔ بہادر شاہ ظفر مسکرا دیتے ہیں، اور پھر وہ امرئی، وہ باغ جو صرف بادشاہوں شہزادوں کے لیے مختص تھا، وہاں کے آم جو ہے مرزا غالب کے گھر بھیجے جاتے ہیں۔ غالب صاحب جو آم کھا رہے تھے، آم کھاتے کھاتے چھلکا پھینکا اور گدھے کے سامنے چلا گیا۔ غالب کا دوست تھا، ان کو آم پسند نہیں تھے، تو کہا کہ دیکھو بھائی، گدھے آم نہیں کھاتے، چڑھانے کے لیے کہا غالب کو۔ غالب نے برجستہ جواب دیا، بے شک گدھے آم نہیں کھاتے، ان کا وار تھا، انہیں کے اوپر پلٹا دیا۔ اس طریقے سے بہت ساری باتیں جو ہے آپ اس کو دیکھیں گے، پڑھیں گے، سمجھ جائیں گے۔ تو ایک جامع کتاب ہے، ایک مستند کتاب ہے، غالب کی حیات بھی موجود ہے، فکر و فن کا احاطہ بھی جو ہے وہ یادگار غالب کے اندر الطاف حسین حالی نے کیا ہے، اس کو بھی آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے گا۔ بڑھتے ہیں ان کی تیسری کتاب کی طرف۔ تیسری کتاب جو ہے حیات جاوید۔ اب یہ جو ہے سر سید احمد خان کے حوالے سے یہ کتاب لکھی گئی ہے۔ سر سید خان کے رفیق خاص تھے، اور سر سید کی زندگی سے ان کو بے حد لگاؤ تھا، کافی کچھ اتار چڑھاؤ جو ان کی زندگی میں آئے ہیں، سر سید نے ان کو جو بہتر بنانے کی کوشش کی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سر سید احمد خان کی زندگی کو جو ہے وہ احاطہ تحریر میں لانے کی کوشش کی ہے، لیکن شبلی صاحب نے جو ہے حیات جاوید کو سر سید خان کی مدلل مداحی سے تعبیر کیا ہے۔ تو یہ دو چیز ہے۔
तो ये चीज़ है कि पहली किताब को जो है हयात सादी को शिबली ने पसंद किया, दूसरी किताब के ये कई मरतबा सवाल पूछा जा चुका है, इसको याद कर लीजिएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो सवाल कई मरतबा पूछा जा चुका वो इस मरतबा भी पूछा जाएगा, क्योंकि रिपीटिशन अब कम से कम हो गया है। PYQ सॉल्व कीजिए, मॉडल क्वेश्चन पेपर सॉल्व कीजिए, MCQ सॉल्व कीजिए, वो फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि जो ऑप्शंस होते हैं ऑप्शन से भी आपको 4 जवाब मालूम हो जाते हैं। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जब आप कर लेते हो तो आपका विजन क्लियर हो जाता है। बताने का मतलब ये कि पढ़ लीजिए, हो सकता है पूछा भी जाए, हो सकता है ना भी पूछा जाए, क्योंकि अनप्रेडिक्टेबल है जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं। तो इस तरीके से हयात जावेद के हवाले से उन्होंने काम किया है और मगरबी उसूल व ज़वाबित को पेश नज़र रखा है। सीरत है, शख्सियत है, ख़ानदान है, माशरत है, माहौल है, माँ बाप की तरबियत है, शराफत है, नेक नीति है, फिर वो क्या कुछ उनकी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते हैं, उन तमाम तर चीज़ों को उन्होंने पेश किया है। अब इसके अंदर जो चीज़ है, सर सैयद अहमद ख़ान की तसनीफ़ है। सर सैयद का इंतकाल होता है सर सैयद के इंतकाल के बाद 1901 में हाली ने इस किताब को जो है वो शाये किया है और 7 साल तक के अल्ताफ़ हुसैन हाली इस किताब पर काम करते रहे। खुद सर सैयद की ज़िंदगी में 1894 में उन्होंने लिखना शुरू किया था, लेकिन सर सैयद ख़ान को कभी दिखाया नहीं था। बाद में इसका मुकदमा हाली के जो नवासी है सालिहा आबिद हुसैन, ज़रा कोई एक अफसाने कहानी बताइए तो सालिहा आबिद हुसैन की कमेंट सेक्शन में याद आती है कि नहीं। तो सालिहा आबिद हुसैन ने लिखा, शिबली ने इसे मुदल्लल मद्दाही और किताबुल मनाकिब, ये इसीलिए मैंने कहा जो मदारिस के बच्चे हैं, जब मैंने भी जिक्र किया था मनाकिब वगैरह का, तो ये वही है किताबुल मनाकिब। आप साहित्य का मुताला भी करेंगे तो उसमें भी किताबुल मनाकिब आता है। तो मुदल्लल मद्दाही कहा है, किताबुल मनाकिब कहा है। और मेहदी इफ़ादी ने कहा कि मेरे नज़दीक हयात जावेद एक हकीकी सवाने उम्री है जो एक शरीफ इंसान ने अपने से शरीफ तर इंसान के लिए की। हाँ, ये सवाल पूछा जा सकता है इस तरीके से कि एक शरीफ इंसान ने अपने शरीफ। अब देखो यार, ये मेहदी इफ़ादी जो है ना, बहुत ज़्यादा किताबें लिखने वाला आदमी नहीं है, बहुत महदूद से किताबें लिखी है। अनासिर खमसा के ऊपर सवालात बन जाते हैं। इफ़ादात मेहंदी जो उनके मज़ामीन का मजमुआ है, अगर ना पढ़ा हो तो पढ़ लीजिए। इफ़ादात मेहंदी मैंने इशाबाद शुरू किया था, फजर तक ख़त्म कर लिया था जब मैं MA कर रहा था, उस वक्त की बात है, क्योंकि हमारे निसाब का हिस्सा था। आप भी पढ़ लीजिएगा इफ़ादात मेहंदी। बहुत ज़्यादा कुछ काम किया नहीं उन्होंने, लेकिन इस तरीके के जो उनके स्टेटमेंट है वो, और जितना लिखा है मुख्तसर से लिखा है, लेकिन उर्दू अदब में जगह बनाने के लिए काफ़ी है। अब हयात जावेद जो है वो 2 जिल्दों पर मुश्तमिल है। अब 2 जिल्दों में अलग अलग हिस्से हैं। जैसे पहली जिल्दों को 2 हिस्सों में बांटा गया है। क्या है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बताने के लिए, ताकि ये जो बात है वो आपके समझ में आ जाए। अब देखिए, ये अताए उर्दू है, अताए उर्दू की 2 जिल्दें, ये जिल्द अव्वल है, ये जिल्द दुओम है। अब ये जिल्द अव्वल, इसको समझो ये हयात जावेद है, ये 2 हिस्सों के अंदर किताब को लिखा गया है। अब पहली जिल्द को भी जो है 2 हिस्सों में बांटा गया है। पहले हिस्से में क्या है, उनकी समानी हयात और उनकी अदबी खिदमत। मतलब पहले अगर हम इसको 50-50 करें या कमो बेश करें, तो पहले हिस्से में सर सैयद अहमद ख़ान की जो समानही ज़िंदगी है, उनके ज़िंदगी के हवाले और अदबी खिदमत जो उनकी कलमी निगारशात है, दूसरे हिस्से पहले हिस्से में वो पेश किया। दूसरे हिस्से में उनकी सरकारी, मुल्की और कौमी खिदमत को पेश किया है। तो पहला हिस्सा ये और दूसरा हिस्सा ये, एक ही जिल्द के अंदर ये 2 काम उन्होंने मुकम्मल किए हैं। फिर आगे बढ़ते हैं। पहले हिस्से में जो उनके अबवाब है, पहला बाब, दूसरा बाब, तीसरा बाब, इस तरीके से छठा बाब। अब ये पहले बाब से लेकर ये जो सिलसिला शुरू हो रहा है 6 बाब तक, लेकिन इसमें क्या है, इसमें जो सन के एतबार से 1817 से 38 तक, फिर 38 से 57, 57 से 68, 69 से 70 और 70 से 78, 78 से 98, यानी आप अंदाज़ा लगाओ कितने सिस्टेमेटिक वे में ईयर बाय ईयर, साल बा साल, पीरियड के एतबार से कि वो कहाँ थे, किस जगह थे, क्या काम कर रहे थे, उसके एतबार से पहले हिस्से को बांटा गया। अब पहले हिस्से में जो दूसरा बाब है, यानी ये पहला हिस्सा था, इसको हमने 2 हिस्सों में किया। पहले में क्या है, उनकी ज़िंदगी है, अदबी खिदमत है, दूसरे में उनकी सरकारी और मुल्की खिदमत है। अब दूसरे हिस्से में जो है, जिस तरीके से पहला, दूसरा, तीसरा बाब है, ऐसा कोई बाब नहीं है, बल्कि क्या है, उन्वान है। 3 उन्वान है। कौन कौन से? सरकारी खिदमत, पॉलिटिकल खिदमत मतलब सियासी खिदमत, और तीसरा है मुल्क की खिदमत। तो ये 3 खिदमत। अब सरकारी जो खिदमत है, पॉलिटिकल खिदमत है, ये तो आप जानते ही हैं, सर सैयद को हम पढ़ चुके हैं। आगे और मजमून निगारी के बाब में हम उनको और देखने भी वाले हैं। अब दूसरी जिल्द जो है, दूसरी जिल्द यानी ये, अब इसमें 6, जैसे पहले हिस्से में 6 उन्वानात थे, यहाँ पर भी जो है उन्वानात दिए गए हैं।
پہلا ہے مذہبی خدمات، جیسے مذہبی خدمات دا لائف آف محمڈنس، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اورینٹلسٹ نے جو ہے وہ اعتراضات کیے تھے، اور اعتراضات اتنے بڑھنگے ٹائپ کے ہیں، مطلب خون کھولتا ہے اس طریقے کے اعتراضات کیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تو آپ کے بدن میں کپکپاہٹ ہوتی، آپ کو بخار آتا۔ جب پہلی وحی نازل ہوئی تو آپ گھر تشریف لائے، کہا کہ خدیجہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اللہ پاک شاید میں ضائع ہو جاؤں گا۔ تو حضرت خدیجہ نے فرمایا، ام المومنین نے فرمایا، کہا کہ آپ کو اللہ رب العزت ضائع نہیں کرے گا، کیونکہ آپ وہ ہیں جو یتیموں کی مدد کرتے ہیں، جو بیواؤں کی داد رسی کرتے ہیں، جو مسکینوں کی کفالت کرتے ہیں، آپ سچ بولتے ہیں، آپ امین ہیں، آپ صادق ہیں۔ یہ جو کیفیت تھی، اس کو معاذ اللہ رب العالمین اورینٹلسٹ نے، مستشرقین نے مرگی سے تعبیر کیا ہے، معاذ اللہ صدر ہزار مرتبہ۔ اس طریقے کے اور بھی بہت سارے اعتراضات ہیں ان کے، ہے نا، ساحر کہا گیا، کاہن کہا گیا، مجنون کہا گیا، ہے نا، دیوانہ کہا گیا۔ اسی لیے تو قرآن مقدس میں جواب دیا گیا کہ وہ کوئی شاعر نہیں ہے۔ تو بہرحال سر سید احمد خان نے جواب دیے ہیں، زبردست کام ہے۔ خطبات احمدیہ پڑھ لیجئے، ابھی اس کا ذکر آیا ہی ہے، لائف آف محمد وہ پڑھ لیجئے گا۔ پھر سر سید کی مخالفت ہوئی، کیوں ہوئی، کیا ہوئی؟ دیکھو، سر سید خان سے اختلاف رکھنا ذاتی طور پر یہ آپ کا اور میرا اپنا اختیار ہے، کیونکہ جو قرآن مقدس کی تفسیر کا معاملہ ہے، ہم اس پر اپنی رائے کو محفوظ رکھتے، کیونکہ میں یہاں پر مذہبی رہنما کے طور پر تو ان کو پڑھا نہیں رہا ہوں۔ اس کے لیے آپ علماء کرام کے پاس جائیے، مفتیان نظام کے پاس جائیے۔ ہم پڑھ رہے سوانح نگاری، ہم پڑھ رہے حیات جاوید، ہم پڑھ رہے وہ چیزیں جو حالی نے لکھی ہے۔ تو مذہبی خدمات کو پیش کیا گیا ہے، سر سید کی مخالفت ہے، کامیابی اور اس کے اسباب ہے۔ سر سید میں مختلف جو لیاقتیں، شکل و شمائل، اخلاق، محبت، صداقت، آج جو ہے کوئی ریسرچ ورک کے لیے، پی ایچ ڈی کے لیے کام کرنے کو تیار نہیں ہے۔ میں نے ایسے گائیڈ دیکھے ہے، کسی دن انشاءاللہ تعالی لائیو آ کے ان کا نام بنام جو ہے چٹا ان کا کھلنا پڑے گا۔ جارف کے لیے بچوں سے پیسہ مانگتے ہیں، موبائل مانگتے ہیں، جویلری مانگتے ہیں، بچوں سے یہ کہتے کچھ بھی ہو جائے کسی سے بھی لکھوا لو، بس میرے ٹیبل کے اوپر تھیسس لا کے رکھ دو، میرا آرٹیکل لکھ دو، میری کتاب پرنٹ کر دو، یہ پروف کروا کے لا دو، وہ کام کر دو، صوفہ بنا دو، سبزی لا دو، بچی کو اسکول پہنچا دو۔ ریسرچ کروانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ سر سید ایسا آدمی ہے، جب آثار السنادید لکھ رہے تھے، کیمرہ تو نہیں تھا نا، بہت ہائی کوالٹی میں امیجز کیپچر کرنے کا کوئی آلہ موجود نہیں تھا، اپنے آپ کو رسیوں سے باندھتے تھے، کتبات کو لینے کے لیے عمارتوں کے اوپر، میناروں پر، پتہ نہیں کہاں کا وہ اپنے آپ کو لٹکاتے تھے، اور بیٹھ کر ان کتبات کی جو پینٹنگ کرتے تھے، ڈرائنگ بناتے تھے، بہترین مصور تھے۔ سر سید آثار السنادید کو اٹھائیے، پڑھیے، دیکھیے، یہ کم ہے یہ جو کام سر سید احمد خان نے کیے۔ اسباب بغاوت ہند، تاریخ سرکشی بجنور، پڑھیے یار، ان کا مطالعہ کیجیے۔ انہوں نے جو رغبت دلانے کی کوشش کی ہے، سسٹم کا حصہ بنایا ہے، ہم کو انگریزی زبان سے قریب کیا ہے، لڑکیوں کی تعلیم کے اوپر احساس، ورنہ وہ دور تو وہ تھا کہ جو ہماری سروس میں موجود تھے وہ والنٹری ریٹائرمنٹ لے کر جا رہے تھے۔ یار دور سے کھڑے رہ کر ہم یہ نہیں کہہ سکتے ندی گندی ہے، ندی گندی ہے، تالاب گندا ہے۔ ندی کو صاف کرنے کے لیے، تالاب کو صاف کرنے کے لیے آپ کو گندے تالاب میں جانا پڑے گا، خود کو گندا کرنا پڑے گا، پھر صفائی کیجئے، اپنے آپ کو بھی صاف کیجئے۔ بولنے سے کام نہیں ہونے والا۔ لڑکیوں کی تعلیم سید نے شروع کروائی، انگریزی تعلیم کے حوالے سے بات کی، جو لباس اس کے حوالے سے انہوں نے کام کیا، تہذیب الاخلاق جاری کیا۔ اب پڑھیے سر سید کو، وہ انگلستان جاتے ہیں، قوم کا درد لے کر جاتے ہیں، وہاں کا نظام تعلیم دیکھتے ہیں، اور پھر سمجھتے ہیں کہ ہندوستان میں انگریز ہندوستان میں کیا کر رہا ہے اور اپنے ملک میں کیا کر رہا ہے، اور پھر بتایا انہوں نے یہی بتایا۔ بحث و مباحثہ تکرار پڑھ لیجئے، مت لڑو آپس میں، امید کی خوشی پڑھ لیجئے، تہذیب الاخلاق کے مضامین پڑھ لیجئے۔ تو اس طریقے سے سر سید احمد خان نے بہرحال یہ کام کیا ہے۔ اب جو ان کا شدید مخالف تھا وہ یہ جملہ کہہ کر گیا ہے
جس نے شدت کے ساتھ سر سید کی مخالفت کی ہے. سر سید کام کرتا ہے, لوگ بڑ بولے ہوتے ہیں, سر سید نے کام کیا ہے. بتائیے کس نے کہا تھا. آگے بڑھتے ہیں. حیات جاوید, اسی کے اہم نکات کو دیکھتے ہیں. اب حیات جاوید کو ہم نے سمجھ لیا, 2 جلدوں پر مشتمل ہے. پہلے حصے میں 2 حصے ہیں, دوسرے حصے میں جو ہے وہ 6 عناوین قائم کیے گئے ہیں. اب جو ہے حالی جو کیا لکھتے ہیں, ہم کو اس کتاب میں اس شخص کا حال لکھنا ہے جس نے 40 برس برابر تعصب اور جہالت کا مقابلہ کیا, تقلید کی جڑ کاٹی اور بڑے بڑے علماء اور مفسرین کو لتاڑا, امام اور مجتہدوں سے اختلاف کیا, قوم کے پکے پھوڑوں کو چھیڑا, ان کی کڑوی دوائی پلائی. ہاں اب یہاں پر یہ جو باتیں ہیں, ہاں ہماری باتیں ہی باتیں, سر سید کام کرتا ہے. اکبر الہ آبادی, ویری گڈ, ماشاءاللہ, زبردست, آپ لوگ کا مطالعہ ہو چکا ہے الحمدللہ. اب یہ جو تھا نا, میں اس پر اس پارٹ پہ جانا نہیں چاہتا. مفتیان کرام موجود ہے, وہ رہبری کا فریضہ انجام دے سکتے ہیں. نیچریت جو ہے اس کے طرف یہ بڑھ چکے تھے, اور پھر وہ آپ پوچھ لیجئے علماء کرام سے, سر سید الطاف حسین حالی جو پھر وہ نیچریت کی طرف جو ان کے قدم بڑھ چکے تھے, وہ دیکھ لیجئے گا. اس کتاب کو تیار کرنے میں جو ہے گرام بیلی کی جو کتاب ہے لائف اینڈ ورک آف سر سید احمد خان, اس سے بھی اکتساب فیض کیا تھا الطاف حسین حالی نے. پہلے حصے میں کیا دوسرے حصے میں کیا وہ ہم دیکھ چکے ہیں. اسی کے حوالے سے یہاں پر کچھ اقوال سید عبداللہ کے لکھے ہیں, اس کو ایک مرتبہ آپ پڑھ لیجئے گا. اب یہاں پر سر سید احمد خان نے الطاف حسین حالی نے کیوں لکھی, اتنی کتابیں کیوں لکھی, تو اس کے حوالے سے یہاں پر بتایا گیا ہے کہ وہ اپنے مشاہیر کی سوانح عمریوں کو جو لکھ رہے تھے, اس کے پیچھے ان کا یہ مقصد تھا کہ بطور فن کے, کیونکہ پیرامیٹرز وہی ہے جو ایک فن کے لیے ہونا ضروری ہے, انہوں نے اپنایا, اور اسی کے ساتھ میں انہوں نے اپنے افکار و خیالات کو پیش کیا, اور مقاصد جو ان کے نزدیک اہم تھے, کیونکہ الطاف حسین حالی مقصدیت کے قائل تھے. وہ شاعری میں بھی مقصدی ادب چاہتے تھے, نثر میں بھی مقصدی ادب چاہتے تھے, اور جو انہوں نے خیال اپنے پیش کیے, اس خیال کو یہاں پر پڑھیے. دیکھیے کیا خیال انہوں نے ظاہر کیا, کیوں انہوں نے لکھا. پہلی چیز, سوانح عمری تازیانہ عبرت ہے. جیسے فرعون کے حوالے سے ہم لکھ رہے ہیں, تو ہمارے لیے ایک تازیانہ عبرت ہے. بھیا انسان ہے, بندہ ہے, وہ خدا نہیں ہو سکتا. قارون کے پاس اگر خزانہ آ گیا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خدائی کا دعویٰ کر دے. وہ آج بھی دھس رہا ہے اور قیامت تک دھسایا جاتا رہے گا, اپنے ہی خزانے کے بوجھ میں دھستا چلا جا رہا ہے. جنت بنا لی دنیا میں, لیکن کیا جنت میں اپنا ہی قدم رکھ پایا؟ نہیں رکھ پایا. شداد ہو, حامان ہو, نمرود ہو, فرعون ہو, انہوں نے خدائی کا دعویٰ تو کیا ہے, لیکن اپنی ہی بنی ہوئی جنت کے مزے نہیں لے پائے. پانی کے اندر مینڈک کو پیدا کر دیا گیا, پانی کو ہاتھ میں لیتے تو خون کی شکل میں بن جاتا تھا. طرح طرح کے عذابات نازل ہوئے ہیں. قوم لوط کا تذکرہ آیا ہے. تو یہ جو سوانح یا سوانح نگاری کی جو روایتیں ہیں, وہ ہمارے لیے تازیانہ عبرت ہے. اس کے بعد اس سے سوئی ہوئی پسماندہ قوم کی رگ حمیت بیدار ہوتی ہے. رگ حمیت. پڑھ لیجیے حضرت خالد بن ولید کو, پڑھ لیجیے حضرت سعد بن وقاص. ہے قربان, کیا نام آیا ہے سعد بن وقاص. ہم کیا کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ پر ہمارے ماں باپ قربان, ہماری زندگیاں قربان, فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور ایک موقع ایسا تھا, ارے قربان یار, پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد کے حوالے سے فرماتے ہیں, اے سعد تم پر میرے ماں باپ قربان. کیا نصیبہ ہے, مطلب احساس کیجئے, مطلب پیغمبر اسلام, اللہ کے محبوب, وہ حضرت سعد کے حوالے سے فرمایا تم پر میرے ماں باپ قربان. یار ہزاروں زندگیاں نچھاور نام محمد پر. شاعر تو یہاں تک کہتے ہیں, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. اور تو نے انگلیاں نہیں کاٹی ہے محمد عربی کے نام پر, وہ تو حسن یوسف تھا جو انگلیوں کو کاٹا جا رہا تھا. یہ تو نام محمد کی تاثیر ہے کہ عرب کے مرد جو ہے اپنا گلا کٹوا رہے ہیں, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب.
ہے قربان، تو کیا ہے، سوئی ہوئی قوم کی رگے حمیت کو جو ہے وہ زندہ کرتے ہیں۔ بچیوں کا معاملہ تو بہت بہتر معاملہ نہیں تھا، بچیوں کا معاملہ بہت عمدہ نہیں تھا، زنجیر سے باندھ کے رکھا جاتا، جوتی کی نوک پر رکھا جاتا، نکاح کے جو معاملات تھے بہت بہتر نہیں تھے، مطلب بتاتے ہوئے مجھے ہچکچاہٹ محسوس ہو رہی ہے، جب کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ماں دودھ بعد میں پلاتی تھی، باپ شراب کا قطرہ پہلے پلاتا تھا۔ ایک روایت یاد آ رہی، 2 منٹ کا وقت دیجیے گا۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ایک محفل میں بیٹھے، ایک مجلس میں بیٹھے، لڑکیوں کی فضیلت بتا رہے ہیں، بہت ساری احادیث ہیں، وہ ماں باپ کو جنتی ہونے کی بشارت دی گئی، مفہوم بتا رہا ہوں، جن کے گھر میں اللہ رب العزت نے بچیوں کو پیدا کیا، ماں باپ نے اچھا سا نام رکھا، اچھی سی تعلیم دی اور اچھے سے گھرانے میں شادی کر دی۔ ایک گھر سے نور نکل رہا تھا، آقا علیہ السلام نے فرمایا یقیناً اس گھر میں بچی کی ولادت ہوئی ہوں گی، کیونکہ وہاں سے نور کی کرنیں برآمد ہو رہی ہیں۔ ایک صحابی رسول موجود تھے، عاصم ابن قیس، رونے لگے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بچیوں کی فضیلت بتا رہے، میں نے اپنے انہی ہاتھوں سے اپنی 10 بچیوں کو زندہ دفن کیا ہے۔ جب 11ویں بچی کو میں نے دفن کیا، وہ آواز آج بھی میرے کانوں سے ٹکراتی ہے، میں سو نہیں پاتا ہوں۔ میں تجارت کے لیے، سفر کے لیے روانہ ہوا چاہتا تھا، بیوی حمل سے تھی، میں نے کہا کہ اگر بچی ہی پیدا ہوئی تو زندہ دفن کر دینا، اور لڑکا ہوا تو پھر پال پرورش کرنا۔ میں سفر کے لیے گیا، واپس آیا، بیوی سے پوچھا، کہا مری ہوئی بچی پیدا ہوئی تھی، بات آئی گئی ختم ہو گئی۔ زمانہ یوں ہی گزرتا رہا، دن پہ دن، سال پہ سال، اچانک ایک دن جو میرے گھر پر آنے کا وقت نہیں تھا، میں حاضر ہو گیا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ میرے صحن چمن میں ایک کلی مسکرا رہی ہے، میری شریک حیات ایک ننھی سی بچی کے بالوں کے اندر زلفوں میں کنگھی کر رہی ہے۔ میرے آنگن میں بچی دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا، غصے میں آ گیا اور پوچھا کون ہے یہ جو ہمارے گھر میں بیٹھی ہوئی ہے بچی؟ کہا کہ یہ وہی بچی جس کی میں نے خبر دی تھی، مری ہوئی پیدا ہوئی تھی، میں نے تمہارے ظلم سے خوف کھاتے ہوئے اس کو تمہاری نگاہوں سے چھپا کر رکھ کر اپنی محبت کی آغوش میں اس کو پروان چڑھایا ہے، میں اس کو کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ تو کہتے کہ میں نے بچے کا ہاتھ پکڑا، کھینچتے ہوئے اس کو اس جنگل میں لے گیا، اس میدان میں لے گیا جہاں پر بچوں کو دفن کیا جاتا تھا۔ آج بھی وہ مقام موجود ہے، حجاج گئے ان سے پوچھ لیجئے گا، عمرہ پر جائیں گے دیکھ لیجئے گا۔ لے کر گیا، گڑھا کھود رہے تھے، کھودتے بھی بچی آتی ہے، بچی کہتی بابا جان آپ کا دامن میلا ہو رہا ہے، آپ رک جائیے، میں گڑھا کھود دیتی ہوں۔ گڑھا کھودا، خود بچی باپ کو بچا رہی ہے کہ میں گڑھا کھود دیتی ہوں، آپ رک جائیے، آپ تکلیف مت اٹھائیے، آپ کا دامن میلا نہیں ہونا چاہیے۔ بچی نے گڑھا کھودا، بچی ہے کتنا گڑھا کھود پائیں گی، ہٹایا گڑھے کو، اپنے ہاتھوں سے کھودا، بچی کو اٹھایا، تھمس کے مار دیا، مٹی ڈالنے لگے۔ کہا بابا بے شک آپ مجھے دفن کر دیجیے، میں ایک لفظ نہیں بولوں گی، کوئی چوچرا نہیں کروں گی، دفن کر دیجیے آپ مجھے۔ تو ایک سوال کا جواب دیجیے گا، بابا میرا قصور کیا ہے؟ غصے میں پاگل تھا، میں نے مٹی ڈالی، لوٹ آیا، وہ سوال آج بھی میرے کانوں میں گونجتا ہے، بابا میرا قصور کیا ہے؟ میں نیند سے اٹھ جاتا ہوں، بیدار ہو جاؤ تو نہیں جواب دے پا رہا ہوں، بابا میرا قصور کیا ہے؟ آپ ابھی فضائل بیان کر رہے ہیں، مجھے بچی کی یاد آ رہی ہے۔ تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اسلام سے پہلے کے جو معمولات ہیں، قبول اسلام کے بعد اللہ رب العزت جو ہے اس کو معاف فرما دیتا ہے، درگزر فرما دیتا ہے۔ پھر اس کے حوالے سے احادیث کے اندر بہت ساری باتیں بتائی گئی ہے۔ پھر بچوں کی کفالت کا فریضہ ان صحابہ نے انجام دیا ہے۔ شاعر نے یہی تو کہا، جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے،
جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، اللہ اللہ موت نے کس کو مسیحا کر دیا۔ مطلب اپنی بچیوں کو زندہ دفن کرنے والے غیروں کی بچیوں کی عزت کی محافظت کرتے ہوئے نظر آئے، بیواؤں کی داد رسی کی، یتیم بچوں کی کفالت کی، غیر مسلموں کی بچوں کی عزتوں کو تحفظ فراہم کیا۔ بیت المقدس گئے تھے، یہودیوں نے کیا کیا تھا؟ برہنہ لڑکیوں کو کھڑا کر دیا تھا، نگاہیں نیچی کرتی وہ رخصت ہو گئی۔ یہی تو کہا تھا پادریوں نے، جب تک ان کی نگاہوں کا تقدس باقی ہے اس قوم کو کوئی شکست فاش نہیں دے سکتا۔ آج ہم فٹ بال کی طرح جو بن چکے، جو جدھر چاہتا ہے کک مار کر اڑا کر پھینک دے رہا ہے۔ وجہ یہی ہے کہ نگاہوں کا تقدس پامال ہو چکا ہے، بچوں کا عزت اور ان کا احترام وہ دل میں کچھ کم ہو چکا ہے۔ ہم کو تو یار محافظ بنایا گیا تھا، ہم کو تو جو ہے داد رسی کرنے والا بنایا گیا تھا۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ میں یہاں پر آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا، معاف کیجئے گا وہ افراد جو بعد میں دیکھ رہے ہیں، کمنٹ مت کیجئے گا پلیز کہ سر آپ بہت ڈیپ میں چلے جاتے ہیں، وہ نہیں ہو پائے گا مجھ سے۔ بات یہی ہے، پوائنٹ ٹو پوائنٹ پڑھانا مجھ سے نہیں ہو پائے گا، معاف کیجئے گا۔ لیکن حال ہی نے جو اپنا نظریہ پیش کیا سوانح نگاری کے حوالے سے، وہ یہی ہے کہ اس سے سوئی ہوئی پسماندہ قوم کی رگ حمیت وہ بیدار ہوتی ہے۔ اور اگر اس لفظ کو پڑھاتے وقت میں آپ کی رگ حمیت بیدار نہیں کر پایا تو نہیں میرا پڑھانا ٹھیک ہے، مناسب ہے۔ رگ حمیت سمجھانا ہے اور وہ محسوس ہونا چاہیے آپ کو، جو سوانح عمری کے ذریعے سے ہوتا ہے، جیسے ایک واقعے کے ذریعے سے ابھی ایک جذبہ، ایک بیداری آپ میں آئی ہوں گی، اس سے نیکی کی تحریک پیدا ہوتی ہے۔ میں بھی یقیناً تحریک پیدا ہوں گی۔ نگاہوں کی حفاظت ہے، تقدس ہے، ایک دوسرے کی رسپیکٹ ہے، معاملہ فہمی ہے، اچھائی اور برائی میں تمیز پیدا ہوتی ہے سوانح عمری کے ذریعے سے۔ اس کا مطالعہ بڑے بڑے کام پر آمادہ کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے الطاف حسین حالی نے نسل نو کو بیدار کرنے کے لیے، ان کی تربیت کرنے کے لیے، ان میں جوش، ولولہ اور جذبہ پیدا کرنے کے لیے مختلف سوانح کو تحریر کیا ہے، جس کی تفصیل ابھی اس وقت ہم نے دیکھی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مولانا شبلی نعمانی، زبردست پرسنالٹی، زبردست پرسنالٹی مولانا شبلی نعمانی، اردو ادب کے دوسرے اہم سوانح نگار، ناموران اسلام کے نام سے، ہیروز آف دی اسلام کے نام سے آپ نے جو ہے لکھنا شروع کیا تھا۔ اور ان کی جو پہلی اس سلسلے کی جو کتاب ہے اس کا نام ہے المامون، 1889 میں انہوں نے تصنیف کی۔ اور دیباچے کے حوالے سے آپ نے تاریخ اور سوانح عمری کا کوئی خاص فرق محسوس نہیں کیا، اس کے حوالے سے جو ہے ان باتوں کو اہم طریقے سے انہوں نے بتانے کی کوشش کی، اور اسلام کی مفصل تاریخ انہوں نے بتائی ہے۔ اس میں مامون کے عہد کے اور ان کے معاشرت، ان کی زندگی کے حوالے سے، بغداد کی تہذیب کے حوالے سے، ثقافت کے حوالے سے بہت کچھ تصنیف کی ہے المامون۔ تھوڑا سا محمد غیاث وقت دیجیے گا، شبلی صاحب کو پڑھ لیتے ہیں تو آج ہمارا یہ موضوع ہی مکمل ہو جائے گا، اور کل پھر ہم انشاءاللہ خود نوشت سوانح کے حوالے سے پڑھائی کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا؟ تو آگے بڑھتے ہیں۔ ان کی جو دوسری تصنیف ہے سیرت النعمان، 1891 میں منظر عام پر آتی ہے، اور فقہ حنفی کے بانی جو ہے امام اعظم ابو حنیفہ، جن کی ہم تقلید کرتے ہیں، ان کی مطلب ہمارے یہاں تو مہاراشٹر میں تو انہی کی تقلید ہوتی ہے، اگر کوئی کیرل وغیرہ سے تعلق رکھتا ہو تو ان کے یہاں 4 ائمہ ہے، 4 ائمہ میں سے کسی ایک کی ہم تقلید کرتے ہیں۔ تو میں نے جو کہا ہم، تو وہ فقہ حنفی کے جو امام ہے، امام مالک ہے، امام شافعی ہے، امام اعظم ہے، تو اس طریقے سے مختلف علماء کی ہم تقلید کرتے ہیں۔ تو فقہ حنفی کے جو امام ہے، امام اعظم، ان کی دینی خدمات کے حوالے سے، علمی خدمات کے حوالے سے کتاب لکھی گئی ہے شبلی کے ذریعے سے، سیرت النعمان۔ اور اس کتاب کو لکھنے کے 2 سبب تھے۔ پہلے یہ کہ آپ الفاروق پر کام کر رہے تھے، اب الفاروق کے لیے جن کتابوں کی ان کو ضرورت تھی، وہ چونکہ اس وقت جو ہے یورپ میں زیر طباعت کے مراحل سے گزر رہی تھی، تو اب انتظار میں بیٹھے تو نہیں رہ سکتے، تو انہوں نے یہ کیا کہ امام اعظم ابو حنیفہ پر جب تک کہ کام کر لیا جائے۔ اور دوسرا سبب کیا ہے کہ انگریزی میں امام صاحب کی بہت ساری سوانح عمریہ موجود تھی، لیکن اردو میں کچھ موجود نہیں تھا۔ یہی تو مسئلہ ہے، اردو میں جو ہے اب تک بھی کوئی کام کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہے۔ آج بھی ہمارے شہر میں بہت ساری مجالس ہوتی ہے، انہیں وہ سنیں گے تو برا مان جائیں گے، وہی گل و بلبل کی بات ہو رہی ہے، کوئی مقصدی ادب کے حوالے سے اپنے آپ کو تیار کرنے کو راضی نہیں ہو پا رہے۔ بچوں کی رہنمائی کرنا، گائیڈ لائن کرنا،
اسی کے حوالے ہاں آپ مجھ سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن میرا بھی یہی خیال ہے جو الطاف حسین حالی کا ہے، مقصدی ادب ہونا چاہیے، مقصد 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 بہت ضروری ہے۔ تو بہرحال تو انگریزوں نے کام کیا، اردو میں نہیں تھی، تو پھر شبلی صاحب نے سوچا کہ چلو یہ کام مکمل کیا جائے، اور اس طریقے سے یہ 2 وجہ تھی جس کے ذریعے سے انہوں نے سیرت النعمان کو جو ہے تحریر کیا ہے۔ اس کے بعد جس کتاب کو وہ انتظار کر رہے تھے لکھنے کے لیے، الفاروق، وہ کام ان کا مکمل ہوتا ہے، اور سب سے زبردست کتاب ہے یہ، شبلی کی جو سوانح عمری پر مشتمل ہے، اور اس میں تکنیک کا جو استعمال کیا گیا ہے وہ بہتر ہے۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا تاریخ اور سوانح میں فرق محسوس نہیں کرتے تھے، لیکن اس میں بھی چیز آپ کو محسوس نہیں ہوں گی۔ خلیفہ ثانی سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے اوپر یہ کتاب لکھی گئی ہے، اور اس کتاب کو لکھتے وقت ان کے لیے جو سب سے بڑا معاملہ تھا یہی تھا کہ جب سیدنا فاروق اعظم کو پر ہم لکھیں گے تو پھر بہت ساری شخصیات، پیغمبر اسلام کا تذکرہ ہوگا، سیدنا صدیق اکبر کا تذکرہ ہوگا، حضرت علی کا، حضرت عثمان کا، حضرت خالد کا ذکر ہوگا، حضرت بلال کا ذکر ہوگا، حضرت خباب کا ذکر ہوگا، لیکن لکھنا تو آپ کو الفاروق ہے نا، سیدنا فاروق اعظم کی شخصیت پر لکھنا ہے آپ کو۔ تو یہ زبردست کام کی ہے شبلی نعمانی نے کہ کسی کی شخصیت کو مجروح بھی نہیں کیا، اور سیدنا فاروق اعظم کی شخصیت کو لکھنے کا حق بھی آپ نے ادا کی ہے۔ اس کے بعد میں آپ نے الغزالی، امام غزالی کو ہم جو ہے نا ایک صوفی کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ امام غزالی زبردست فلاسفر تھے، فلسفی تھے یار۔ آپ جہاں افلاطون کو پڑھ رہے ہیں، سقراط کو پڑھ رہے ہیں، آپ پڑھیے امام غزالی کو پڑھیے، زبردست فلسفی تھے۔ ان کے جو فلسفیانہ خیالات ہے، اصل میں ہم نے جو ہے وہ لوگوں کو محتاج بنا کے رکھا ہے، ایک مخصوص نظریہ ہم دینا چاہیں، ٹھیک ہے؟ آپ پڑھیے، بحیثیت ولی ان کو پڑھیے، بحیثیت آپ جو ہے ان کو صوفی کے طور پر پڑھیے، لیکن ادب کے طالب علم ہونے کے ناطے آپ ان کو فلسفی کے طور پر بھی پڑھیے۔ تو الغزالی، امام غزالی پر آپ نے لکھی ہے۔ اسی کے ساتھ میں مولانا روم کے حوالے سے سوانح مولانا روم، ان کی جو عارفانہ مثنوی ہے، مثنوی مانوی، جس کا ترجمہ جو ہے وہ کئی سالوں سے قاری ظہیر الدین صاحب کر رہے ہیں، یوٹیوب پر موجود ہے، اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو آپ ان کو سن لیجئے گا۔ تو اس طریقے سے یہ چیزیں جو ہے یہاں پر آپ نے شبلی نعمانی صاحب نے جو ہے مکمل کی ہے، ٹھیک ہے؟ آگے بڑھتے ہیں۔ شبلی نعمانی کے حوالے سے پھر جو ان کی آخری اور زبردست کتاب ہے سیرت النبی، وہ لکھ رہے تھے، اور درمیان میں جو ہے ان کا سانحہ پیش آتا ہے، اور وہ پھر وہ مکمل نہیں کر پاتے ہیں۔ سید سلیمان ندوی نے اس کتاب کو جو ہے بعد کے اندر مکمل کیا تھا۔ پھر 4 جلدوں پر مشتمل یہ جو خاکہ جو انہوں نے خود تیار کیا تھا، سید سلیمان ندوی نے اس کو مکمل کیا۔ یہ 2 پیراگراف جو ہے از خود پڑھ لیجئے گا، شبلی نعمانی کی جو آخری کتاب ہے۔ پھر یہ کچھ اہم چیز ہے خود نوشت، میں نے سوچا تھا کہ میں جو ہے دونوں چیزوں کو جو ہے وہ پڑھا دوں گا، لیکن ایسا ہوا نہیں، شاید کلاس کا وقت بھی زیادہ ہو گیا اور بات بھی پوری نہیں ہو پائی۔ تو اردو کی جو یہ خود نوشت والا پارٹ ہے، میں یہاں پر اس کو اسکپ کر دیتا ہوں، اور جیسا کہ میں نے کہا تھا آخر میں جو بھی سوالات رہیں گے وہ سوالات ہم اس کے سوالوں کے جوابات ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تو اب آپ کے سوالات، میرے جوابات، چاہے جتنا بھی وقت لگے آپ پوچھیے، میں فی الوقت ریکارڈنگ وغیرہ بند کر دیتا ہوں۔